अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब माज़रत ख़्वाह हूँ कि कल तो बहुत ही जो है वो फ़नी बात हो गई। दरअसल मैं बहुत मसरूफ़ थी और इसी मसरूफ़ियत के दौरान मैंने सोचा कि आप लोगों को जो है वो कहानी लाज़मी मिले और कोई नाका ना हो, तो इसीलिए मैंने जो है वो वीडियो अफरा तफरी में एडिट की। और उसमें ये हुआ कि मैंने एक ही ऑडियो क्लिप जो है वो दोनों चैनल की वीडियोस के लिए जो है वो ऐड कर दिया। दूसरे नावल की ऑडियो ऐड ही नहीं की, और उसकी वजह यही थी कि मैं बहुत जल्दी में थी और मैंने सुना ही नहीं और ना ही मैंने उसके टाइटल पर ध्यान दिया। ऑडियो का जो है वो टाइटल नेम जो है मैं ख़ुद रखती हूँ, ताकि मुझे जो है वो कहानी का डिफरेंस मालूम रहे, याद रहे कि कौन सी ऑडियो जो है वो किस टाइटल के साथ जो है वो थंबनेल के साथ ऐड करनी है। तो वो मैंने ध्यान ही नहीं दिया जल्दबाजी में, और एक ही ऑडियो क्लिप जो है वो दोनों वीडियो के लिए जो है मैंने ऐड कर दिया, और बग़ैर सुने ही मैंने उसको ऐड कर दिया और जनाब वीडियो भी अपलोड कर दी। वो तो एक लिसनर ने कमेंट किया कि आपने दोनों चैनल पर एक ही कहानी पोस्ट की है, तो मेरे दिमाग ने क्लिक किया और फिर मैंने जो है वीडियो को डिलीट कर दिया और आप लोगों के लिए जो है फिर मैंने उसे दोबारा एडिट किया और फिर मैंने मॉर्निंग में ही अपलोड कर दी, ताकि जो है इवनिंग में आपको दूसरी एपिसोड यानी लास्ट एपिसोड मिल जाए। लेकिन मुझे बहुत हंसी आई, मतलब इतनी एहतियात के बावजूद भी कुछ ना कुछ गलती हो जाती है कभी ना कभी। इंसान अपने आप में बहुत अक्लमंद बनता है और सोचता है कि जनाब वो बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल परफेक्ट है और वो सब काम बहुत अच्छे से कर लेता है। लेकिन देख लीजिए कि इतने ध्यान, इतनी एहतियात के बावजूद कैसी कैसी गलतियां हो जाती हैं। और यकीन करें, अगर लिसनर ने कमेंट नहीं किया होता तो मुझे बिल्कुल भी आइडिया ना होता कि मुझसे क्या गलती हो चुकी है। तो महक अफ़ज़ल, आपका बहुत शुक्रिया, आपने जो है इस जानिब तवज्जो करवा दी मेरी। अगर आपने कमेंट नहीं किया होता तो मुझे बिल्कुल पता नहीं चलता, और आपको मैंने रिप्लाई भी इसीलिए नहीं किया क्योंकि मैंने वो वीडियो जो है डिलीट करनी थी, तो मैं रिप्लाई करती भी तो आपको मिलना नहीं था और आपने बार बार रिप्लाई के नोटिफिकेशन पर क्लिक ही करते रहना था, और वीडियो नहीं होती तो आपको कमेंट भी नहीं मिलता। तो आपका बेहद शुक्रिया कि आपने इस जानिब मेरी तवज्जो दिलाई। और चलते हैं अब कहानी की लास्ट एपिसोड की जानिब। कहानी का नाम है रंग ईद सातों का, और इसकी मुसन्निफ़ है मताहिल तनाविश। आखिरी किस्त। जावेद, क्या बात है, मुझे आप कुछ परेशान लगते हैं। उस रात वो सोने की नाकाम कोशिश कर रहे थे। नींद उनसे रूठ गई थी। वो हर पल पछतावे की आग में जलते अम्मा और बाबा को याद करते रहते थे। उन्होंने किसी कदर कोताही का मुजाहरा किया था, उन्हें यही एहसास रातों को जगाता था। उनकी चारों बहनों और भाई ने भी कभी उनसे शिकवा या गिला ना किया था। हालांकि उन्हें बखूबी इल्म था अनवर की अपनी अधूरी तालीम रह जाने का अभी तक बेहद दुख है, और वो अपनी अधूरी तालीम का ज़िम्मेदार भाई को समझते थे। लेकिन उन्होंने कभी उनसे शिकवा या शिकायत ना की थी। उनके बहन भाई उनके यहाँ कभी रात भी ना रहे थे। वो अक्सर सुबह आते और शाम को लौट जाते। लड़कियों को मैके का कितना मान होता है, इसका इदराक उन्हें एनी की शादी करके हुआ था। उनकी बहनें और भाई आपस में घुल मिल कर रहते। उनकी बहनें अनवर के यहाँ हफ्ता भर रह कर जातीं, हालांकि उसकी बीवी गैरों में से थी। वो अपने बहन भाइयों से मीलों की मुसाफत पर थे। वजह उनके करीब बैठा वजूद था, जो तफक्कुर भरे लहजे में उनसे उनकी कमगोई और तशवीश के मुतालिक सवाल कर रहा था। उन्हें आमना से नफ़रत महसूस होने लगी। उन्होंने कर्ब से आंखें मींच लीं, ये तक न देखा कि आमना उनकी मुसलसल खामोशी, माथे पर रगों के जाल से कितना परेशान है। नहीं जावेद, इस दूरी के ज़िम्मेदार तो तुम खुद हो। अगर तुम अपने हकूक़ व फ़राइज़ पहचानते तो आमना तुम पर ज़ोर ज़बरदस्ती ना कर सकती थी। तुम ही कमज़ोर निकले। उनकी रूह पर सच्चाई का चाबक पड़ा। तब इतनी ज़ोरदार थी कि उनकी रूह बिलबिला उठी। उन्होंने एक झटके से आंखें खोल दी। मैं ठीक हूँ आमना, तुम सो जाओ। आमना बेहद तफक्कुर भरी निगाहों से उन्हें देख रही थी। उन्होंने बीवी से पहलूतही करते हुए आमना को टाला। वो हफ्ता भर से गुरेज की राह अपनाए हुए थे, मगर ना उनकी रूह में चैन था और ना ही उनके दिल को किसी तौर करार था। आप मुझे टाल रहे हैं ना? आमना की आंखों में इस्तजाबिया रंग उभरा। वो ज़ब्त से लब भींच कर रह गए। उनका दिल उस पल शिद्दत से रोने को चाहा था। इंसान की ज़िंदगी में अक्सर ऐसा लम्हा आ जाता है जब उसका दिल शिद्दत से चीख चीख कर रोने को चाहता है। उनकी ख्वाहिश होती है वो फूट फूट कर दहाड़े मार कर रोएं और उन्हें कोई चुप ना करवाए। लेकिन जिसके मुकद्दर में सिर्फ एहसास ज़िया रह जाए, उन्हें फिर भी करार नहीं आता। जावेद के साथ भी यही मामला था। उनकी आंखें धीरे से भीगने लगीं।
انہوں نے کمال مہارت سے آمنہ سے اپنے آنسو چھپا لیے۔ آمنہ تم خواہ پریشان ہو رہی ہو۔ جاوید نے بیوی کو تسلی دی مگر وہ نہ ٹہلی۔ ناچار انہوں نے کروٹ بدل لی۔ وہ اپنے پچھتاووں کی آگ میں تنہا جلنا چاہتے تھے۔ وہ جانتے تھے کہ آمنہ ان عورتوں میں سے ہیں جو ہر جگہ اپنی چودراہٹ قائم رکھنا چاہتی ہیں۔ ان سے کچھ کہنا سننا بالکل بیکار تھا، ان پر قطعاً کوئی اثر نہ تھا۔ آمنہ پر چند لمحے بعد فطری بے حسی طاری ہونے لگی۔ وہ شوہر کو ان کے حال پر چھوڑ کر سونے کے لیے لیٹ گئی۔ ہم سب نے ان کی دلجوئی کرنی چاہیے، اب یہی کچھ بتانے کو تیار نہیں تو نہ صحیح۔ آمنہ سونے سے قبل خود کو مطمئن کر چکی تھی، اس بات سے قطع نظر کہ جاوید پر ایک اور خود احتسابی کی رات کا عذاب پوری شدت سے اترا تھا۔ آمنہ ان روایتی عورتوں میں سے تھیں جو سسرال پر میکے والوں کو مقدم رکھتی ہیں، جو نندوں کو بہنوں جیسا پیار دینے کی بجائے اپنی بہنوں سے ہی محبت کرتی ہیں۔ چلو ایک اور دنیا میں تمہارے ساتھ چلتے ہیں، جہاں حالات کچھ بھی ہوں مگر ہم ساتھ رہتے ہوں، جہاں موسم کوئی بھی ہو جدائی کا نہ ہو، لیکن جہاں کا چاند بھی تم ہو اور سورج و ہوا بھی، جہاں پر روشنی کا ہر رنگ بھی تم سے ہی ہو، جہاں پہ دل دھڑکنے کا ہر ایک احساس تم سے ہو، جہاں پہ میرے جینے کی ساری آس تم سے ہو۔ چلو ایک اور دنیا میں تمہارے ساتھ چلتے ہیں۔ چند روز سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا تھا۔ آسمان پر بادلوں کا راج رہتا اور فضا میں خوشگوار پرکیف ہوا رچی بسی رہتی تھی۔ کھلی کھڑکی سے تازہ ہوا کا پرکیف جھونکا اندر آیا تو عبید کا دل کھلی فضا میں جانے کو مچل اٹھا۔ لنچ بریک ہو چکا تھا، کچھ ممبر لنچ کرنے جا چکے تھے اور کچھ وہیں اپنی سیٹوں پر بیٹھے کام میں مشغول تھے۔ عبید اٹھ کر راحیل کے پاس آ گیا۔ چل اٹھ یار، پارک میں چلتے ہیں۔ وہ آتے ہی راحیل کے سر پر سوار ہو گیا۔ موسم کی خوشگواریت نے راحیل پر بھی اچھا اثر ڈالا تھا۔ وہ بلا حیل و حجت کے اٹھ کر اس کے ہمراہ ہو لیا۔ وہ دونوں پارک کی خوبصورت سرسبز و شاداب فضا میں آئے تو دونوں کی طبیعت بشاش ہو گئی۔ وہ دونوں پارک میں واکنگ ٹریک پر آ گئے کہ یکایک آسمان پر چھائی بدلیوں نے بوندا باندی کا روپ دھار لیا تھا۔ موسم مزید سہانا ہو گیا۔ یار عبید، تم نے گھر میں کسی سے بات کی؟ وہ دونوں موسم سے لطف اندوز ہو رہے تھے کہ یکایک راحیل نے وہ موضوع چھیڑ دیا جس سے پیچھے چھڑانے کے لیے وہ یہاں آیا تھا۔ راحیل اس کا پرانا اور گہرا دوست ہونے کے ناطے اس سے بے حد فری تھا۔ ان دونوں کی 10 سالہ دوستی میں کبھی وہ لمحہ نہ آیا تھا کہ انہیں خود کو دوسرے سے چھپانے کی ضرورت پیش آتی۔ عبید اور وہ بے حد بے تکلف دوست تھے۔ عبید نے سنجیدگی سے لب بھینچ لیے اور اس کے ماتھے پر سوچ کی گہری لکیر ابھر آئی تھی۔ وہ خاموش رہا تھا۔ او ابن بطوطہ کے جانشین! وہ راحیل کو بنا کوئی جواب دیے خاموشی سے آگے بڑھ گیا تو وہ اسے مصنوعی خفگی سے ٹوکتا اس کی راہ میں حائل ہو گیا۔ نہیں، اس نے مختصر جواب دیا اور سائیڈ سے نکل کر آگے بڑھ گیا۔ راحیل اسے وہیں کھڑا گھورتا رہا لیکن عبید اس کی گھوری سے بے نیاز چلتا رہا۔ راحیل بھاگ کر اس کے ہم قدم چلنے لگا۔ مجھے تیری یہ مجنوں والی صورت ذرا پسند نہیں ہے یار، راحیل نے شگفتگی سے اس پر چوٹ کی۔ وہ گھر میں کس سے ذکر کرتا؟ وہ امی کو آنٹی صابرہ اور عمیرہ سے پرخاش کے متعلق جانتا تھا۔ امی کے خیال میں ان دونوں نے ان کی نازوں پلی لاڈلی پر ستم کے پہاڑ توڑ دیے تھے۔ آخر عینی ابھی تک علیحدہ جو نہ ہوئی تھی، امی کا بس نہ چلتا وہ ان دونوں کو کہیں غائب کروا دیں تاکہ عبدالاحد ان دونوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دے اور صرف عینی کا ہو کر رہ جائے۔ عبید نے امی کا خیال آتے ہی جھرجھری لی تھی۔ اس نے رک کر راحیل کو گھورا۔ وہ ہنسنے لگا۔ اپنے دانت اندر کر ڈینٹونک کے چوہے! اس نے راحیل کو ایک اشتہار کا حوالہ دیتے ہوئے خفگی سے ٹوکا تھا۔ وہ سنجیدہ ہو گیا۔ عبید، خاموشی ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتی ہے، راحیل نے اسے سمجھایا۔ مجھے صرف مناسب وقت کا انتظار ہے یار، عبید نے اسے اپنی صفائی دی۔ راحیل اس کے گھریلو معاملات سے واقف تھا، اسی لیے وہ مصلحتاً خاموش رہا۔ عبید، تم کوشش کرو۔ بعض اوقات یوں بھی ہوتا ہے، جہاں مایوسی کی حد ہوتی ہے وہاں محض چند قدم دور کامیابی ہمارے استقبال کے لیے موجود ہوتی ہے، راحیل نے مدبرانہ انداز میں اسے سمجھایا۔ عبید نے سر اس بات میں ہلا دیا اور واپسی کی سمت بڑھ گیا۔ راحیل اس کے ساتھ تھا۔ وہ مطمئن تھا کہ عبید صرف مناسب وقت کا انتظار نہ کرے گا بلکہ وہ اب کوشش بھی کرے گا۔ رمضان کی آمد تھی، ہر سمت لوگ خریداری میں مگن تھے۔ اس بار سیلاب نے بھی ملک کے طول و عرض میں تباہ کاریاں پھیلائی تھیں جس سے مالی و جانی نقصان ہوا تھا۔ ہر حساس دل شہری اس صورتحال سے بے حد پریشان تھا۔ حکومت اعلیٰ پیمانے پر امدادی کارروائیاں کر رہی تھی اور حتی الوسع لوگوں کی مالی امداد فراہم کر رہی تھی۔ سیلاب سے ہر صوبے میں ہونے والے جانی نقصان نے ہر شہری کی طرح عینی اور عمیرہ کو بھی دکھی کر دیا تھا۔ اس پر مستاق 2 روز قبل مارگلہ پہاڑی سے ٹکرا کر تباہ ہونے والے جہاز میں جانی نقصان تھا۔
ہر روز اخبار میں سیلاب اور طیارہ سانے کی خبریں سرخیوں میں شائع ہوتی تھیں۔ اس روز عمیرہ کالج سے آ کر فریش ہونے کے بعد اخبار پڑھ رہی تھی کہ اینی اس کے پاس چلی آئی۔ عمیرہ، رمضان میں محض چند دن رہ گئے، پھر روزے سے بازار نہ جایا جا سکے گا۔ مجھے آج بازار جانا ہے، تم میرے ساتھ چلو۔ اینی بازار دور ہونے کی وجہ سے تنہا نہیں جانا چاہتی تھی، وہ اسے ساتھ لے جانا چاہتی تھی۔ عمیرہ کو بھی شاپنگ کرنا تھی۔ وہ اخبار سائڈ پر رکھ کر تیار ہو گئی۔ وہ دونوں امی کو بتا کر بازار چلی گئی۔ بازار میں خلاف معمول بے حد رش تھا۔ یوں لگتا تھا کہ ہر شخص روزے سے قبل گرمی کی وجہ سے عید کی شاپنگ مکمل کرنا چاہتا ہو۔ وہ دونوں اپنی شاپنگ کرنے لگیں۔ عمیرہ، رکو، وہ دیکھو عبید بھائی۔ وہ دونوں ایک ریڈی میڈ کپڑوں کی دکان میں سوٹ پسند کر رہی تھیں کہ اچانک اینی نے جوش سے دبے سرخ چہرہ لیے اس کا کندھا ہلاتے ہوئے دھیمی سرگوشی کی تھی۔ عمیرہ ٹھٹک کر ادھر دیکھنے لگی جدھر اینی نے اشارہ کیا تھا۔ بھائی کے ساتھ لڑکی کون ہے؟ اینی کو عبید کے ساتھ لڑکی کی موجودگی کا احساس ہوا تو وہ ٹھٹک کر بڑبڑائی۔ عمیرہ چونک کر ان دونوں کو دیکھنے لگی۔ عبید کے ساتھ موجود لڑکی بلا شبہ بے حد دلکش و حسین تھی۔ عبید کے وجیح چہرے پر مسکراہٹ چسپاں تھی جو شاید اسی لڑکی کی سنگت کے مرہون منت تھی۔ عمیرہ کے دل میں دکھ کی لہر ابھری، اس کی آنکھیں نمی سے لبالب ہو گئیں۔ محبت میں محبوب کو کسی اور کی ہمراہی میں برداشت کرنا کتنے حوصلے کا کام تھا، یہ کوئی اس پل عمیرہ کے دل سے پوچھتا۔ اسی لمحے عبید نے انہیں دیکھ لیا۔ وہ اپنی ساتھی لڑکی سے کچھ کہہ کر تیزی سے ان دونوں کے پاس آ گیا۔ عبید کی قربت نے عمیرہ کے دل کی دھڑکنوں کو منتشر کر دیا۔ السلام علیکم۔ عبید نے آتے ہی سلام کیا۔ اس کی پرشوق و پرحدت نگاہیں بار بار عمیرہ کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں۔ عمیرہ کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگیں اور وہ خواہ جھک کر شاپنگ بیگز میں کچھ ڈھونڈنے لگی۔ عبید کے لبوں پر جاندار مسکراہٹ بکھر گئی۔ سلام کے بچے، تم پہلے یہ بتاؤ وہ لڑکی کون ہے تمہارے ساتھ؟ اینی نے اس کی ساتھی لڑکی کو بخوبی جانچنے کے بعد اس کا کان مروڑتے ہوئے نرمی و محبت سے پوچھا تھا۔ اینی، میں تم سے 2 سال بڑا ہوں۔ عبید نے عمیرہ کے سامنے اینی کے ہاتھوں اپنی پذیرائی پر خفیف ہو کر اسے احساس دلایا۔ یہ میں بچپن سے جانتی ہوں، مجھے تم اس لڑکی کا بتاؤ۔ اینی پر ذرا اثر نہ ہوا، اس کی سوئی وہیں اٹکی تھی اور نگاہیں بددستور اسی لڑکی پر جمی تھیں۔ وہ میرے فرینڈ راحیل کی بڑی بہن ہے اور 2 بچوں کی ماں ہے، عبید نے اس کے ہاتھ سے اپنا کان چھڑواتے ہوئے اسے بتایا تھا۔ راحیل اپنی بہن کے ساتھ شاپنگ کرنے آیا تو اسے بھی ساتھ لیتا آیا۔ اینی بددستور مشکوک تھی۔ راحیل ان دونوں کو وہاں بتا کر ان کے لیے کولڈ ڈرنک لینے گیا۔ اسی لمحے وہ ہاتھوں میں کولڈ ڈرنکس لیے آ گیا۔ اینی نے مطمئن ہو کر اس کا کان چھوڑ دیا تھا۔ عمیرہ نے سامنے نظر ڈالی، وہ غلط نہ کہہ رہا تھا۔ اب وہاں ایک اور لڑکا بھی موجود تھا۔ اس کے چہرے پر اطمینان دوڑ گیا۔ عبید نے چونک کر اسے دیکھا، اس کے دماغ میں کلک ہوا۔ وہ بغور عمیرہ کو دیکھنے لگا جو اعتماد و اطمینان سے سامنے دیکھ رہی تھی۔ تو کیا یہ بھی؟ عبید کے دل میں خیال ابھرا جو اس کی روح تک کو سرشار کر گیا تھا۔ آؤ میں تمہیں ان سے ملواؤں۔ عبید اینی کا ہاتھ پکڑے آگے بڑھ گیا۔ اینی نے عمیرہ کو ساتھ چلنے کا اشارہ کیا اور ان کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ذرا سا دھیان رکھنا، یہ میری پہلی محبت ہے۔ میرا مان رکھنا، یہ میری پہلی محبت ہے۔ جدائی کے دنوں میں لوگ چہرے بھول جاتے ہیں۔ میری پہچان رکھنا کہ یہ میری پہلی محبت ہے۔ جدائی تو میں سہ لوں گا مگر تم پھر سے ملنے کا کوئی امکان رکھنا، یہ میری پہلی محبت ہے۔ راحیل اور عبید کمپنی کے بہترین اور ذہین ورکر تھے۔ کمپنی مینجمنٹ کے لیے انہیں منتخب کیا گیا تھا۔ اگلے روز اس کی فلائٹ تھی۔ وہ اینی کو لینے کے بہانے چلا آیا۔ مقصد تو محض عمیرہ کی دید تھا۔ صبح اتفاق اینی اور آنٹی جلد سو چکی تھیں، البتہ عمیرہ عبدالاحد کے انتظار میں جاگ رہی تھی۔ دروازہ اسی نے کھولا تھا۔ گہری خاموشی نے اسے عمیرہ کی تنہائی کا احساس دلا دیا۔ عمیرہ اس کے لیے چائے تیار کرنے کچن میں آ گئی۔ عبید اینی کے کمرے میں جھانک کر اسے سوتا پا کر کچن میں عمیرہ کے پاس چلا آیا تھا۔ عمیرہ، وہ اپنی پشت پر اس کی موجودگی محسوس کر چکی تھی لیکن اس کی طرف پشت کیے کھڑی رہی۔ عبید چند ثانیے اسے دیکھتا رہا، پھر آہستگی سے چلتا اس کے قریب چلا آیا۔ عمیرہ، میں کمپنی کی طرف سے بزنس مینجمنٹ کے ایک شارٹ کورس کے سلسلے میں 2 ماہ کے لیے چائنا جا رہا ہوں۔ اس نے چائے تیار کر کے کپ میں انڈیلتی عمیرہ کو نگاہوں کی گرفت میں رکھتے ہوئے اسے بتایا۔ بھلا پھر یہ دید کا لمحہ 2 ماہ سے قبل کہاں آنا تھا اور وہ اس لمحے کو رائگاں نہ کرنا چاہتا تھا۔ عمیرہ کے ہاتھوں پر چائے چھلک گئی۔ گرما گرم چائے اس کے دودھیا ہاتھ پر اپنا نشان چھوڑ گئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں نمی اترنے لگی۔ میں ساری عمر کے لیے تھوڑی جا رہا ہوں، بس کچھ عرصے کی بات ہے۔ میں تمہاری خاطر لوٹ آؤں گا عمیرہ۔ عبید نے اس کے جلے ہاتھ کو اپنے ہاتھوں میں تھام کر محبت سے سہلاتے ہوئے نرمی سے اسے دلاسا دیا۔ وہ تحیر سے یک ٹک اسے دیکھے گئی۔
दोनों के बीच इजहार मोहब्बत का पहला लम्हा आ ठहरा था। वो बेयकीनी से उसे देखे गई। उसे कई बार उबैद की पुरशौक निगाहें सताती तो उसे ये वहमा तंग करने लगता, मुबादा वो उससे फ्लर्ट ना कर रहा हो। वो बेयकीनी से उसे देखे गई। उबैद ने मोहब्बत और मान से उसका हाथ छोड़कर नरमी से उसके सारे आंसू चुन लिए थे। उमेरा, तुम मुझे भूल तो ना जाओगी? वो उससे अपनी मोहब्बत का मान मांग रहा था। न जाने मोहब्बत में ये कैसा बचपना है, ये बदले में वैसी ही शिद्दत भरी चाहत मांगती है जैसी हम किसी से करते हैं। उसने उमेरा की खुशरंग आंखों में झांकते हुए सरगोशी से सवाल किया था। नहीं, उमेरा ने बेइख्तियार कहते हुए नफ़ी में ज़ोर से गर्दन हिला दी थी। अगले पल उसे अपनी बेइख्तियारी का एहसास हुआ तो उसके चेहरे पर शर्मो इस्तजाब ने गुलाल बखेर दिया। उबैद दिलचस्पी से हुस्न की मूर्ति को देखता रह गया। उमेरा से वहाँ खड़े रहना दोभर हो गया तो वो वहाँ से एक लम्हा रुके बगैर चली गई। उबैद के पुरजोर कहकहे ने उसका दूर तक पीछा किया था। उबैद ने अपने करीब रखा चाय का कप उठाकर लबों से लगा लिया। उबैद को गए 10 रोज़ हो चुके थे जब रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हुआ। अब्दुल अहद की कारोबारी मसरूफियत भी बेहद बढ़ गई थी। वो अपनी दुकान रात गए तक खुली रखता था। उसका बिजनेस खूब तरक्की कर रहा था। एनी हर हफ्ते मैके का एक चक्कर ज़रूर लगा लेती थी, लेकिन अब उसे गए 10-11 रोज़ होने वाले थे। उस रोज़ एनी ने अब्बू को फ़ोन करके ऑफिस से वापसी पर उसे पिक करने की ताकीद की। वह नमाज तरावी पढ़कर फारिग हुई थी कि अब्बू उसे लेने आ गए। वो मैके आई तो हनी और अम्मी बहुत खुश हुई थी। क्या अब्दुल अहद के पास तुम्हारे मैके वालों के लिए भी टाइम नहीं है? वो लाउंज में बैठे बातों में मशगूल थी। अब्बू लताल्लुक करीब बैठे टीवी पर न्यूज़ सुन रहे थे। यकायक अम्मी ने उससे शिकवा किया। अरे नहीं अम्मी, ऐसी बात नहीं है, वो दरअसल आजकल बहुत बिजी है। एनी ने हंसकर अब्दुल अहद की सफाई पेश की। न्यूज़ सुनते जावेद चौंक कर उनकी सिमत मतवज्जा हो गए। एनी, तो मुझे सच बता, वो बुढ़िया तुझ पर जुल्म करती है ना? आमना ने उसकी बात नज़रअंदाज करते हुए लहजे में तजस्सुस समोकर राजदारी से उससे अपनी बात की तस्दीक चाही थी। एनी तहय्युर ज़दा रह गई। वो अम्मी को बारहा समझा चुकी थी, मगर वो अपनी बात पर डटी हुई थी, बल्कि उल्टा उसे डांट देती थी। उनके ख्याल में उनकी लाडली बेटी ससुराल वालों के जुल्म सहकर मुरझा कर रह गई थी। एनी अम्मी की फजूल चिराह पर चिढ़ गई, मगर खामोश रही थी। जावेद को बीवी का तर्ज गुफ्तगू सख्त नागवार गुजरा था। वो टीवी ऑफ करके वहाँ से चले गए। एनी ने ठिठक कर उन्हें जाता देखा। अब्बू को क्या हुआ है? उसने हैरत से बहन से पूछा था। उसने लाइल्मी से कंधे हिला दिए। एनी, मुझे जवाब दे बेटा, आमना की सुई वहीं अटकी हुई थी। अम्मी, आप भी कमाल करती हैं। एनी झंझलाकर सोने के लिए हनी के कमरे में चली गई। मैके आती तो उसी के कमरे में ठहरती थी। ये उन दोनों का मुश्तरका कमरा था। आमना को बेटी का अंदाज नागवार लगा। वो गुस्से में एनी को जाता देखती रही थी। हनी माँ को वहीं बैठा छोड़कर एनी के पास आ गई थी। आमना का गुस्सा दोभर हो गया। वो खफगी से दोनों बेटियों के मुतालिक सोचती रह गई। हर सो रमज़ानुल मुबारक की बाबरकत फ़िज़ा फैली हुई थी। करीबी मसाजिद पे नाते और तरावी पढ़ी जा रही थी। वो हाथ में चाय का कप लिए टेरेस पर आ गई। वो घूंट घूंट चाय अंदर उडेल रही थी कि उसे दूर से जावेद आते दिखाई दिए। उसने जल्दी से चाय ख़त्म की और उनकी तरफ लपकी। जावेद नमाज तरावी के बाद आते ही अपने कमरे में जाने की बजाय खिलाफ मामूल लाउंज में आ बैठे। घड़ी की सुइयां 11 बजा रही थीं। उन्हें थकन का एहसास हुआ तो उन्होंने सर सोफे की पुश्त से टिका लिया और दोनों हाथों से अपना माथा सहलाने लगे। उन्हें कुछ सुकून का एहसास हुआ। उन्होंने आंखें मूंद ली। एनी उनके पीछे आई तो वो लाउंज में मौजूद अपना माथा सहला रहे थे। एनी आहिस्तगी से चलती उनके पीछे आ गई और नरमी से उनका सर दबाने लगी। उन्होंने चौंक कर आंखें खोल दी। बाबा, आप बैठे रहे, मैं आपका सर दबाती हूँ। एनी ने बाप को चौंकते पाकर मुखातिब किया। उसकी बचपन से आदत थी, उसे जब अब्बू पर बेतहाशा प्यार आता वो लाड से उन्हें बाबा कहती थी। जावेद को उसकी आदत याद थी। उनका दिल बेटी की मोहब्बत पर बोझल होने लगा। एनी मेरी थकावट महसूस करके मेरा सर दबाने चली आई। मैं क्यों ना कभी बाबा और अम्मा की थकावट महसूस कर सका। उनके जहन से टकराने वाली सोच उनकी तबीयत को मज़ीद बोझल और मजमहल कर गई। उनकी आंखें नमी से लबरेज होने लगीं। उन्होंने आंखें दोबारा बंद कर लीं। एनी से उनकी आंखों की नमी मख्फी ना रह सकी थी। वो तड़प कर उनके सामने दो जानू बैठी। बाबा, क्या दुख है आपको? मैं कुछ दिनों से आपको अफसुर्दा देख रही हूँ। मैंने हनी और अम्मी से पूछा, लेकिन उन्हें भी कुछ इल्म नहीं है। आप क्यों अपना दुख तन्हा झेल रहे हैं? पापा, मुझे अपना दुख बताएं प्लीज़। बाबा, मैं आपका दुख बांटना चाहती हूँ। एनी बाप के दुख पर दुखी होकर रुंधे हुए लहजे में तफक्कुर से गोया हुई। उन्होंने एक झटके से आंखें खोल दी। दोनों की आंखें डबडबा रही थीं। दोनों ने बेक वक्त नामहसूस तरीके से अपने अपने आंसू साफ किए। जावेद ने एक बोझल सांस सीने से खारिज की। एनी, मैं सिर्फ अपना दुख तुम्हें बताना चाहता था।
بیٹا تم میرا دکھ سنو گی؟ انہوں نے افسردگی سے اینی کا سر تھپکتے ہوئے شفقت پدری سے سوال کیا۔ کیوں نہیں بابا، میں ضرور سنوں گی، آپ بتائیں تو، وہ تڑپ کر کہتی ان کے قریب صوفے پر آ بیٹھی۔ دکھ سننے اور سمجھنے میں بڑا فرق ہوتا ہے، نہ جانے تمہیں سمجھ آئے یا نہ آئے۔ ان کے لہجے میں یاس و افسردگی رچی ہوئی تھی۔ ماحول مزید بوجھل ہو گیا۔ آپ سنا کر تو دیکھیں بابا، پلیز۔ اینی ہر صورت باپ کا دکھ بانٹنا چاہتی تھی۔ وہ دونوں ہاتھوں میں ان کا چہرہ تھامتے ہوئے مزید روحانسی ہو گئی تھی۔ مجھے کچھ دنوں سے ایک کہانی یاد آ رہی ہے بیٹا، جو مجھے بہت دکھی کر دیتی ہے، جاوید نے تمہید باندھتے ہوئے بات کا آغاز کیا۔ اینی ہمتن گوش انہی کی سمت متوجہ تھی۔ وہ دھیرے سے مسکرا کر بولی، مجھے اپنے پیارے بابا سے کہانی سننا ہے۔ وہ بچوں کی طرح لاڈ سے بولتی ان کے سینے سے لگ گئی۔ جاوید کو وہ بالکل چھوٹی بچی کی طرح لگی۔ وہ بچپن میں بھی ان کی گود میں چڑھ کر کہانیاں سننے کی فرمائش کیا کرتی تھی۔ ان کی آنکھیں چمک اٹھیں اور لب دھیرے سے مسکرا دیے۔ انہوں نے اسے اپنے دونوں بازوؤں میں تھام لیا اور اس کا ماتھا چوم کر بولے، سنو اینی۔ وہ چند لمحے کے لیے رک گئے، شاید وہ مناسب الفاظ ڈھونڈ رہے تھے۔ اینی ان کے سینے سے لگی ہمتن گوش تھی، اس کا رواں رواں کان بن گیا تھا۔ ایک لڑکا تھا جس کی پیدائش پر اس کے والدین نے بے حد خوشیاں منائی تھیں۔ اسے لاڈ و ناز سے پالا پوسا، پڑھایا لکھایا۔ حالانکہ اس کے اور بہن بھائی بھی تھے، مگر اسے گھر میں بڑا بیٹا ہونے پر جو لاڈ پیار ملا وہ کسی اور بہن بھائی کے حصے میں نہیں آیا۔ والدین نے بیٹے کے جوان ہوتے ہی اس کی شادی کر دی۔ وہ برسر روزگار تھا، اچھا کماتا تھا۔ والدین کے دلوں میں بیٹے کے لیے بے حد ارمان تھے۔ انہوں نے بیٹے کی شادی پر ہر ارمان پورا کیا۔ گھر میں خوشیاں تھیں، سکون تھا، سبھی نعمتیں تھیں۔ لیکن ایک روز وقت کی تیز آندھی اپنے ساتھ سب کچھ سمیٹ کر لے گئی۔ بیٹے نے علیحدگی اختیار کر لی۔ وہ اپنی دنیا میں مگن تھا۔ اس نے کبھی پلٹ کر والدین یا بہن بھائی سے ان کی کسی ضرورت کا نہ پوچھا، مبادا کہیں اسے رقم خرچ نہ کرنی پڑ جائے۔ وہ اپنی دنیا میں مست تھا۔ اسے قدرت نے دنیا کی ہر نعمت سے نوازا تھا۔ اس کے پاس سبھی کچھ تھا، لیکن اب، ہاں اینی، اب اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ وہ خالی ہاتھ ہے، تہی دست ہے بیٹا۔ وہ چاہتا ہے اس کے بہن بھائی اس سے ملیں، اس کے پاس رہیں، لیکن کوئی اس سے نہیں ملتا۔ وہ تنہا ہے، بے سکون ہے۔ جب وہ علیحدہ ہوا تھا تو اس کے بہن بھائی بے سکون تھے۔ آج وہ خوشحال اور مگن ہے، مگر وہ لڑکا بے سکون ہے، بہت اکیلا ہے وہ۔ جاوید کے گلے میں آنسوؤں کا گولا اٹک گیا۔ انہوں نے آنسو اپنے اندر اتارے۔ اینی بددستور ان کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ اس کا وجود ہچکیوں کی زد میں تھا۔ بابا، وہ لڑکا یہ کیوں بھول گیا کہ اس کی بیٹی اس کے پاس ہے؟ اینی نے سر اٹھا کر اپنے آنسو پونچھے اور بابا کے بہتے آنسو صاف کرتے ہوئے نرمی سے گویا ہوئی۔ وہ چونک گئے اور اینی کو دیکھنے لگے جو ان کے بددستور بہتے آنسو اپنے ہاتھوں سے صاف کر رہی تھی۔ اینی، جاوید کے لب دھیرے سے پھڑپھڑائے۔ بابا، آپ ایک بار پھپھو اور چاچو کو آواز دے کر دیکھیں، وہ آپ کے پاس سر کے بل دوڑے چلے آئیں گے۔ اینی نے انہیں حوصلہ دیتے ہوئے نرمی سے سمجھایا۔ اس کا دل باپ کی تنہائی کا احساس کر کے بری طرح تڑپ رہا تھا۔ آپ کے پاس سبھی آئیں گے، ہو سکتا ہے وہ آپ کی ایک پکار کے منتظر ہوں۔ اینی نے انہیں مزید حوصلہ دیا۔ وہ آہستگی سے مسکرا دیے۔ اینی، میرے والدین کے پاس تو انور تھا، مگر تمہاری ساس کے پاس کوئی انور نہیں ہے۔ ان کے لب آہستگی سے ہلے۔ اینی ٹھٹک کر باپ کی صورت دیکھ کر رہ گئی۔ اینی، صابرہ اور عمیرہ سے عبدالاحد نہ چھیننا بیٹا، ایسا نہ ہو کل کو میری طرح وہ بھی پچھتاووں کی آگ میں جھلسے۔ بیٹا، پچھتاوے بہت بری چیز ہیں، انسان کو جیتے جی مار دیتے ہیں۔ وہ لمحہ لمحہ کڑتا ہے۔ بابا کے دل سے ہوک نکلی تھی۔ بابا، میں عبدالاحد سے اس کے پیارے نہیں چھینوں گی، میں اپنا فیصلہ بدل چکی ہوں۔ اینی نے ان کا ہاتھ تھامتے ہوئے تھپکا۔ جاوید نے اینی کو بغور دیکھا، جس کے چہرے پر سچائی رقم تھی۔ وہ مطمئن ہو کر مسکرا دیے۔ چلو اب تم جا کر سو، پھر سحری کے وقت بھی جاگنا ہے۔ انہوں نے مطمئن ہو کر بیٹی کو تاکید کی اور اٹھ کر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ وہ بہت دنوں بعد خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہے تھے۔ ان کا دل مطمئن تھا۔ وہ سونے کے لیے لیٹ گئے۔ اس روز وہ کئی دنوں بعد سکون سے سوئے تھے۔ اس روز ان کے ضمیر نے کوئی ملامت نہ کی تھی۔ ادھورے چاند سے فریاد تو کرتا ہوگا، وہ مجھے زیادہ نہیں پر یاد تو کرتا ہوگا۔ بھولے سے ہی شاید اسے میری یاد تو آتی ہوگی، وہ میرے بارے میں کچھ ارشاد تو کرتا ہوگا۔ بہت مصروف سہی دن بھر، مگر پھر بھی تنہائی میں کچھ پل میرے لیے برباد تو کرتا ہوگا۔ انہیں چین آئے 2 ہفتے ہونے والے تھے۔ انہیں رہائش اور خوراک کے سلسلے میں کوئی پریشانی نہ ہوئی تھی۔ کمپنی انتظامیہ نے ان کے لیے یہ انتظام کر رکھا تھا۔ وہ دونوں دل جمی سے کورس میں مگن ہو گئے۔ اس روز عبید شام ڈھلے راحیل کے ساتھ فلیٹ پر لوٹا تو اس کی طبیعت بوجھل اور مزمحل تھی۔ راحیل کا یہاں دل لگ گیا تھا، بلکہ راحیل نے اپنی باتونی فطرت کی وجہ سے چند ایشیائی لڑکوں سے دوستی بھی کر لی تھی۔
जबकि उबैद संजीदा और लिए दिए अंदाज रखता था। वो सिर्फ अपने काम से काम रखता। उसे राहील के दूसरे दोस्तों में मसरूफ़ हो जाने पर कभी कभार एहसास तन्हाई सताता, मगर उसने राहील को नित नई दोस्तियाँ करने से भी ना रोका था। ये ना था कि राहील उसे यकसर भुलाकर अपनी नई मसरूफियात बना चुका था। उसने उबैद की तरह अपनी अलग 1.5 ईंट की मस्जिद ना बनाई थी। वो क्लास में सबसे घुल मिल जाता। वो दोनों लौटे तो अंधेरा धीरे धीरे फिजा पर फैल रहा था। उबैद चेंज किए बिना टेरेस पर आ गया, जबकि राहील फ्रेश होने के लिए वॉशरूम में घुस गया। उबैद नारंगी गोले को देखते हुए सोचों में गुम था कि राहील चला आया। यार, अपना वतन फिर अपना होता है। उबैद को घर वालों की याद सता रही थी। उसने आहट पर चौंक कर राहील को देखते हुए कहा, बिल्कुल, ये तो है। राहील ने खुले दिल से उसकी तायद करते हुए उसकी हाँ में हाँ मिलाई। राहील की जहनी रो भी भटक कर घर वालों की तरफ चली गई थी। माहौल में अफसुर्दगी रच गई थी। वो दोनों अपनी सोचों में गुम थे। न जाने वो मुझे याद भी करती होगी या नहीं। उबैद को उमैरा का ख्याल आया तो दिल खुशगवार लय पर धड़क उठा था। उसकी याददाश्त में उमैरा से आखिरी मुलाकात पूरी जज़ियात समेत ताज़ा हो गई। उसे इतना इत्मीनान तो हो चुका था कि उसकी मोहब्बत एक तरफा ना थी। चाय। वो सोचों में गुम था जब राहील चाय का कप उसके सामने ले आया। वो चौंक कर मुस्कुरा दिया और कप थाम कर लबों से लगा लिया। उसे खबर भी ना हुई कि वो कब जाकर चाय बना लाया। मेरे यार को अपनी जाना जान के तसव्वुर से फुर्सत मिल गई हो तो आकर मेरे साथ खाना बनाने में मदद कर दे। राहील ने शगुफ्तगी से उस पर चोट की। वो चाय पीकर उठ खड़ा हुआ था। उसकी आंख लाउंज में रखे फ़ोन की मुसलसल बजती बेल से खुली थी। अम्मी नमाज असर अदा कर रही थी, जबकि हनी सोई हुई थी। वो अपने बिखरे बाल समेट कर जूड़ा बनाते हुए फ़ोन के पास आ गई। हेलो। उसने रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया था। कैसी हो एनी? उबैद ने छूटते ही उसकी खैरियत पूछी। बिल्कुल ठीक ठाक, आप सुनाएं भैया। एनी खुशी से भर गई। उबैद हफ्ते में एक आध बार फ़ोन कर लेता था। एनी कभी भी भाई से इतनी देर जुदा ना हुई थी। उबैद की आवाज़ ने एहसास जुदाई कम कर दिया था। मैं भी ठीक हूँ, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी सब कैसे हैं? उबैद ने अपनी खैरियत बताने के बाद सबका हाल दरियाफ्त किया। मैं आपसे बात कर रही हूँ। अम्मी नमाज़ पढ़ रही हैं, अब्बू ऑफिस गए हुए हैं और हनी सोई हुई है। एनी ने बशाशत भरे लहजे में तफसीलन शौक़ी से बताया था। हाय, वो सो रही है? उबैद ने हैरत का भरपूर इजहार किया। एनी हंस दी। वो तीनों बहन भाई रमज़ानुल मुबारक में दोपहर को कभी ना सोते थे। उबैद ऑफिस से आता तो दोनों बहनों के साथ मिलकर नित नए चुटकुले छोड़ता रहता था। एनी, तुम लोगों की आदतें मेरे बाद बिगड़ गई हैं। उबैद को दूरी के एहसास ने अफसुर्दा कर दिया था, मगर उसने अपनी अफसुर्दगी बहन पर जाहिर न होने दी। वो बहन की बात का शौक़ी से जवाब देते हुए हंसा था। भैया, आपकी भी बिगड़ गई होंगी। एनी ने शगुफ्तगी से उस पर चोट की। तुम किसी सुधारने वाली का बंदोबस्त कर लो फिर। उबैद के तसव्वुर में उमैरा का सरापा दर आया। बिल्कुल, अब तो करना पड़ेगा। वैसे रोज़े गुजर जाएं, फिर हम तलाश शुरू करते हैं। एनी बदस्तूर शौक थी। माह रमज़ान में गर्मी और हब्स बहुत ज़्यादा था। गर्मी में दिन के वक्त तो निकलना मुहाल हो जाता और अफ्तारी के बाद वो कहीं जाना मुनासिब ना समझते थे। तलाश क्यों एनी? क्या तुम्हारी करीब की नज़र कमज़ोर हो गई है? उबैद ने बशाशत भरे लहजे में उसे टोका तो वो चौंक गई। क्या मतलब भैया? गौर करो एनी डियर, मतलब बिल्कुल वाज़ेह है। मैं फ़ोन बंद करता हूँ ताकि मेरी सिस्टर की नज़र जल्दी से करीब जा ठहरे। उबैद ने शौक़ी से कहते हुए अलविदाई कलमात अदा करके ठक से फ़ोन बंद कर दिया। हेलो हेलो। एनी फ़ोन पर हाथ मारती रह गई जबकि लाइन डिस्कनेक्ट हो गई थी। वो खाली जहन वहीं बैठी सोचने लगी। कौन? उमैरा? उसके जहन में जल्द ही ख्याल आ गया। तलाश क्यों एनी? क्या तुम्हारी करीब की नज़र कमज़ोर हो गई है? उसके जहन में उबैद का फ़िक्रा गूंजा। उबैद के बच्चे? वो खुशकुन तसव्वुर के तहत मुस्कुराते हुए ज़ेरे लब बड़बड़ाई थी। उमैरा अच्छी लड़की है, वो वाकई तुम्हें सुधार लेगी। एनी ने तसव्वुर में उबैद को मुखातिब किया। फिर वो उठकर किचन में चली गई ताकि अफ्तारी के लिए सामान तैयार कर सके। चलो बातें करें इतनी। फलक की गोद में सिमटे सितारे थक के सो जाएं। ज़मीन पर बिखरे मंजर सभी हैरान हो जाएं। उतरती आबशारें भी शोर करना भूल जाएं। थक जाएं समंदर की तलातुम खैज सभी मौजें। हवा हैरत से थम जाए। चलो बातें करें इतनी, बिना मतलब बिना मकसद। चलो ना बोल दे जाएं कि एक लम्हा ज़रा रुक कर तुम्हें कुछ सोचना दुश्वार हो जाए। ऐसे में अचानक ही तुम्हारी ज़ुबान से मोहब्बत का इकरार हो जाए। चलो बातें करें इतनी। वो खुले आसमान तले चली आई। आसमान पर हज़ारों सितारे जगमगा रहे थे। उबैद को गए 2 हफ्ते से ज़ायद हुए थे।
और उसे यूँ लगता था जैसे उसे गए सदियाँ गुजर गई हों। वक्त जैसे ठहर गया था जो काटे ना कटता था। भाभी भी मैके गई हुई थी। अम्मी अपने कामों में मशगूल रहती थी, जबकि वो अपनी यादों में तन्हा रह जाती थी। उबैद ने उससे कोई राब्ता ना किया था। उमैरा का दिल उस पर शिद्दत से चाहने लगा था कि वो कहीं से अचानक आ जाए और उससे खूब बातें करे, उसे अपनी बेताबियाँ सुनाए और उमैरा से जुदाई के दिनों का अहवाल सुने। उमैरा के दिल से एक कसक उभरी जो लबों तक आकर सद आह की सूरत दम तोड़ गई थी। अभी तो 1.5 माह बाकी है, वक्त कैसे गुजरेगा? उमैरा ने अफसुर्दगी से सोचा था। फ़िज़ा में नमी रच गई थी। पिछले माह सैलाब ने तबाहकारियाँ मचाई थीं, फिर मौसम यकदम गर्म हो गया। आज सुबह से मौसम खुशगवार था। उमैरा वो सोचों में गुम थी। अम्मी ने आकर उसे आवाज़ दी, बेटा आसमान पर बादल छा रहे हैं, तुम अंदर आ जाओ। अम्मी ने आसमान की तरफ देखते हुए उसे लम्हा बलम्हा अब्र आलूद होते मौसम का एहसास दिलाया। उसे बारिश में फ्लू बहुत जल्दी हो जाता था। उमैरा ने नज़र उठाकर आसमान को देखा। उसे खुशगवारियत का झटका लगा। आसमान पर जगमगाते हज़ारों सितारे अपनी जगह घने बादलों को दे चुके थे, जो आसमान पर एक दूसरे के पीछे अटकेलियाँ करते राज कर रहे थे, गोया एक दूसरे को पकड़ना चाहते हों। यह आसमान उसकी छत पर भी तो होगा, उमैरा ने शगुफ्तगी से सोचा था। आओ बेटा, अम्मी उसे बताकर जाने लगीं तो उसे हनूस वहीं बैठे देखकर नरमी से टोका। वो धीरे से मुस्कुराती उठ खड़ी हुई। तुम अब्दुल अहद से जल्दी अलग घर की बात करो। वो 2 रोज़ मैके रहकर जाने लगती तो उसे उठते बैठते यही पट्टी पढ़ाती थी आमना। हस्बे मामूल उसी बात को दोहराया। वो लाताल्लुकी से अपने नाखूनों की फ़ाइल दुरुस्त करती रही। हनी बेजार टीवी देख रही थी। उसने माँ को एक नज़र देखा जो उसके करीब बैठी एनी को ससुराल में रहने के गुर सिखा रही थी। बकौल अम्मी के उन्होंने एनी को लावारिस समझ रखा है। एनी बेनियाजी से चंद लम्हों बाद उठकर जाने लगी तो आमना को गुस्सा आ गया। मैं तुमसे कुछ कह रही हूँ एनी। आमना ने अपनी बात के राहेगा जाने पर उसे गुस्से से डांटा था। वो रुकी, फिर पलटकर उनके पास आ बैठी। अम्मी उबैद भैया की शादी कर देते हैं, घर में रौनक हो जाएगी। एनी ने माँ को संजीदगी से मुखातिब किया। आमना हैरत ज़दा रह गई। वो कुछ कह रही थी जबकि एनी कुछ और कह रही थी। एनी, अम्मी को उसकी बेनियाजी ने तपा दिया था। वो गुस्से से चटक कर चीखी थी। हनी ने टीवी ऑफ कर दिया। एनी ने उसका पसंदीदा मौजू छेड़ दिया था। उसकी अब टीवी में से दिलचस्पी मफकूद हो चुकी थी। अम्मी, उमैरा बहुत अच्छी लड़की है, मेरा ख्याल है कि एनी ने उनके गुस्से की बिल्कुल परवाह ना करते हुए उन्हें रिश्ता भी बता दिया। अम्मी का गुस्सा 7वें आसमान को छूने लगा, जबकि हनी इस्तजाब व मुसरत आमेज़ अंदाज में मुंह खोले एनी को देखती रह गई। एनी का गुरेज उसकी समझ से भी बाहर था। यह तो उसका पसंदीदा टॉपिक था। फिर ऐसा क्या हो गया था कि वो यकदम अपने फ़ैसले से मुकर गई थी? हनी को इतना यकीन तो था कि वो उसके समझाने से नहीं सुधरी है। फिर क्या हुआ था? वो तहय्युर ज़दा सोच में घिरी थी। अम्मी, आपने बाबा को दादा दादी से अलग करके अच्छा नहीं किया था। मैं अब आप वाली गलती नहीं दोहराना चाहती हूँ। वो 2 टोक लहजे में माँ से साफ बात करने लगी। आमना को बेटी से साफ गोई की उम्मीद ना थी। उन्हें तज़लील का एहसास हुआ जो गुस्से में ढलने लगा। तुम क्या समझती हो कि तुम्हारे बाबा कोई दूध पीते बच्चे थे जो मेरे कहने पर अलग हो गए? उनकी अपनी भी यही मर्जी थी। आमना ने औलाद को सफाई देते हुए गुस्से से कहा। औलाद की अदालत में खड़े होना कितना दुश्वार है, कोई उस लम्हे उनसे पूछता। वो नाराज़गी के इजहार के तौर पर उठकर चली गई। एनी तासुब भरी निगाहों से माँ को देखती रही। एनी, हनी किसी ट्रांस में चलती उसके करीब आई थी। उसने एनी के कंधे पर हाथ रखे तो उसने एक जज्ब से आंखें मूंद ली थी। हनी, दादा और दादी के पास अनवर चाचा थे, लेकिन आंटी और उमैरा के पास कोई अनवर नहीं है। एनी ने उसे डबडबाई आंखों से देखा। हनी ने मोहब्बत से उसका गाल थपथपाया। वैसे वाकई एनी यार, उमैरा बहुत अच्छी लड़की है। उबैद भाई की चॉइस है ना? माहौल पर बोझलपन तारी था जिसे हनी ने मौजूए गुफ्तगू बदलते हुए कम करने की कोशिश की थी। एनी मुस्कुरा दी। उसने हुंकारा भरते हुए सर असबात में हिला दिया। हनी भी उसकी हंसी में शरीक हो गई थी। वो चले पैर की बिल्ली की तरह आबलापा कमरे में इधर उधर टहल रही थी। उनके चेहरे से नाकामी, शिकस्त, झंझलाहट, बेजारी और गुस्सा सभी कुछ अयां था। अखबार के मुताले में महव जावेद ने ठिठक कर उनके इस्तराब को बगौर देखा। आमना, क्या हुआ है? वो चंद रोज़ से खासा कमगो हो गए थे। वो सिर्फ उसी बात का जवाब देते जो उनसे पूछी जाती थी। उन्होंने अज खुद आमना को मुखातिब किया तो वो गोमगो कैफियत में बेड पर बैठ गई। उन्हें यह एहसास था कि अगर उन्होंने जावेद को असल बात बता दी तो वो भी परेशान होंगे, और ना बताने पर उनकी खफगी का डर था। जावेद ने अखबार साइड पर रख दिया और आमना की तरफ मतवज्जा हो गए, जो बददस्तूर खामोश थी। एनी ने उन्हें ऐसा जवाब दिया था कि वो अभी तक गुस्से से अंदर ही अंदर पेचोताप खा रही थी। उनका बस न चल रहा था कि वो उसका मुंह थप्पड़ों से लाल करें।
आमना, जावेद ने बीवी की खामोशी से जिद होकर उन्हें दोबारा मुखातिब किया। कुछ नहीं, वो मुख्तसर जवाब देकर खुद को कंपोज करने लगी। तुम गालबन एनी से अलग होने का मुतालबा कर रही थी। वो नमाज तरावी पढ़कर लौटे तो आमना को बेटियों के पास देखा था, वो समझ गए। आमना अब्दुल अहद के आने से कबल एनी की ब्रेन वॉशिंग में मशगूल है। वो बोझल दिल लिए बिना आहट के अपने कमरे में आ गए थे। वो तीनों उनकी आमद से बेखबर थी। आमना ने उनकी बात सुनी अनसुनी कर दी। वो एक दिन सर पकड़ कर रोएगी, फिर उसे पता चलेगा माँ सच कहती थी। वो जले दिल से कुटते हुए सोच कर रह गई। जावेद बगौर उन्हें देख रहे थे। शायद आज उस पर इदराक का कर्ब तारी है। उन्होंने दिल में सोचते हुए उन्हें उनके हाल पर छोड़ दिया था। हानी बाबा और अम्मा के पास अनवर चाचा थे। आंटी और उमेरा के पास कोई अनवर नहीं है जो उनका सहारा बने। उन्हें एनी की बाज गश्त सुनाई दी जो उन्होंने आते हुए अनजाने में सुन ली थी। वो सोचों में घिरी चौंक गई। उनके माथे पर लकीरों का जाल उनकी सोच की गंभीरता को जाहिर कर रहा था। आमना के जहन में भी दोबारा बाज गश्त हुई। उन्होंने इस्तरारी कैफियत में बेसाख्ता पहलू बदला। उनका इस्तराब जावेद से मख्फी ना था, लेकिन उन्होंने आमना को ना टोका। बेहतर है ये आज माजी में झाँक कर मुस्तकबिल के बारे में कोई अच्छा फ़ैसला कर ले, जावेद साहब ने अखबार का मुतालिया करते हुए सोचा था। आमना को याद माजी डसने लगा था। वो लम्हा बलम्हा मुस्तरिब होने लगी। वो ब्याह कर चचा के यहाँ आई थी। उन्हें सभी से बेहद मोहब्बत मिली। घर में बड़ी बहू की हैसियत से उनको बेहद इज्जत दी गई। चाचा और चाची उनके नाज उठाते न थकते थे, बल्कि चाचा तो घर में जब भी खाने पीने की चीज़ या फल फ्रूट लाते थे, सबसे पहले शापर्स उसी को थमाते। वो सब में बांटती थी। सादा और नरम को चची ने कभी उस पर कोई एतराज़ ना किया था। जावेद बेहद शानदार पोस्ट पर था। घर का सारा खर्च उसी ने उठाया हुआ था। अम्मी ने उन्हीं दिनों आमना को एहसास दिलाया और उन्हें पट्टी पढ़ाकर अलग घर ले लिया। जावेद शुरू में खर्च देते थे। अम्मी ने आमना से कहलवा कर वो भी बंद करवा दिया था। और वो कितनी नादान थी, मोहब्बत और पर दौलत को तरजीह दे रही थी। वो अम्मी की हर बात बिना चूं चरा मानती चली जाती और जावेद तो आमना के इश्क में अपनी अकल गंवा बैठे थे। वो आमना की हर बात बेदाम गुलाम की मानिंद मानते चले गए, जिससे आमना का हौसला बढ़ गया था। उन्होंने नंदों की शादी में मेहमानों की तरह शिरकत की और नंदों को कोई तोहफ़ा या पैसे तक ना दिए। ये भी अम्मी का मशवरा था। उनका ख्याल था कि आमना के ससुराल वाली जितना पहले जावेद को बटोर चुके हैं वही काफ़ी है। उन्हें शादी पर मज़ीद किसी खर्चे की ज़रूरत नहीं। आमना बिला सोचे समझे माँ की हर बात मानती चली गई। और अनवर, वो मासूम नौजवान, उनकी शादी के वक्त मैट्रिक का तालिब इल्म था और उसे पढ़ने लिखने का बेहद शौक़ था। वो बड़ा अफसर बनना चाहता था। उस मासूम को तालीम अधूरी छोड़कर नौकरी करना पड़ी थी। गो वो आज उसी कंपनी में महज अपनी जहानत और ईमानदारी की बिना पर मैनेजर की पोस्ट पर तैनात था, लेकिन उसे अपनी अधूरी तालीम का बेहद दुख था। आमना ने इस तरह में पहलू बदला तो चौंक कर कमरे पर तायराना निगाह दौड़ाई। जावेद न जाने किस पल सो गए थे। घर में छाई खामोशी एनी की गैर हाजिरी की कमाज थी, वरना तो वह 2 बजे से पहले ना सोती थी। अम्मी ने मेरे साथ जो किया मैं वही एनी के साथ करने जा रही हूँ। क्या वक्त खुद को दोहराने लगा है? क्या एनी भी मेरी तरह अकेली रह जाएगी? आमना ने अफसुर्दगी से सोचा। उनकी नंदे आमना के बुरे रवैये की वजह से चंद घंटों के लिए उनके यहाँ आती थी। वो कभी रात ना रही थी, बल्कि सच तो ये है कि आमना ने उन्हें कभी अपने यहाँ ठहराने की कोशिश ही ना की, वरना मैका तो लड़कियों की शान होता है। मुझे एनी को आमना नहीं बनाना है। मुझे अब फासले समेटने हैं। मुझसे तो एनी अक्लमंद निकली। वो इस तरह में घिरी सोचों में गुम थी। हाँ एनी, तुम ठीक कर रही हो, मैं ही गलत थी बेटा। आमना ने तसव्वुर में मुस्कुराते हुए एनी के फैसले की तायीद करते हुए उसे मुखातिब किया। करीबी मसाजिद से नातें पढ़ी जाने लगी थी। सहरी का वक्त हो चुका था। वह उठकर किचन में आ गई ताकि सहरी तैयार कर सकें। अभी उन्हें शुक्राने के नवाफिल भी अदा करने थे। वो दोनों मेन रोड पर चल रहे थे। खिलाफ मामूल रोड पर रश बेहद कम था और राहील भी खामोश था। आज तुम बड़े चुप चुप हो यार, उबैद ने उसकी खामोशी नोट करते हुए उसे टोका। उसे खामोश राहील बिल्कुल नहीं भाया था। मुझे सख्त भूख लगी है, चल उधर। उनका गुजर एक रेस्टोरेंट के सामने से हुआ तो राहील उसे बाजू से पकड़कर घसीटते हुए अंदर दाखिल हुआ। वो बिना एहतजाज किए उसके साथ हो गया। वो एक खाली टेबल के गिर्द आ बैठे। वेटर ने उन्हें आकर मेन्यू सर्व कर दिया। वो उस होटल में सिर्फ बर्गर और कोक लेते थे। वेटर ने उन्हें फ़ौरन उनका मतलूबा सामान मुहैया कर दिया। नहीं, मेरा रोज़ा है। वेटर ने दोनों के सामने बर्गर्स और कोल्ड ड्रिंक्स रखे तो उबैद ने शगुफ्तगी से इनकार कर दिया। क्या इनका रोज़ा नहीं है? ये रेस्टोरेंट एशियाई लोगों में बेहद मकबूल था। यहाँ अक्सर एशियाई लोग आते रहते हैं, जिनमें से अक्सरियत हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी लोगों की होती थी। वेटर को उर्दू से थोड़ी बहुत वाकफियत थी, इसीलिए उसने शिस्ता अल्फाज में उबैद से पूछा तो उसने सर नफ़ी में हिला दिया।
کیا یہ مسلمان نہیں ہے؟ کیا اس سے روزے کا سوال قیامت کے روز نہ پوچھا جائے گا؟ بوڑھے ویٹر کے شستہ لہجے میں کیے سوال نے عبید اور راحیل کو حیران کر دیا۔ برگر کھاتے راحیل کے حلق میں برگر کا ٹکڑا اٹک کر رہ گیا۔ ان دونوں کے لیے بوڑھے ویٹر کا سوال قطعی غیر متوقع تھا، جس نے راحیل کو بے حد نادم کر دیا تھا۔ وہ کچھ نہ بول پایا۔ بیٹا، میں بدھ مت تھا۔ مجھے اتفاقاً پچھلے دنوں ایک اسلامی لٹریچر پڑھنے کو ملا۔ میں اسے اتنا متاثر ہوا کہ میں نے اپنی پوری فیملی سمیت اسلام قبول کر لیا، جبکہ تم تو پیدائشی مسلمان لگتے ہو۔ ویٹر کے نرم اور رسانیت بھرے لہجے پر راحیل سے آنکھیں اٹھانا دو بر ہو گئیں۔ وہ مارے ندامت کے میز کی سطح کھرچنے لگا تھا۔ سوری بیٹا، میرا مقصد تمہیں شرمندہ کرنا نہ تھا۔ ویٹر کو احساس ہوا کہ وہ کسی کی ذاتیات میں دخل دے رہا ہے، تو اس نے معذرت کی۔ نہیں انکل، آپ ہمیں شرمندہ نہ کریں۔ مذہب کوئی ذاتی مسئلہ نہیں ہوتا ہے، یہ تو ہماری زندگی کی سب سے اٹل حقیقت اور رنگ ہے، جو ہماری جیون راہ کا تعین کرتا ہے۔ عبید نے شرمندگی سے انہیں ٹوکا۔ اگلے پل راحیل برگر اور کولڈ ڈرنک وہیں چھوڑ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ اس کے چہرے پر چھائی ندامت کی سرخی نے عبید کی زبان بھی گنگ کر دی تھی۔ وہ راحیل کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ ہنی BA کے بعد فارغ گھر میں امی کا ہاتھ بٹاتی تھی۔ آمنہ چند روز سے چپ چپ رہنے لگی تھی۔ ان کی خاموشی ندامت کا اظہار تھی، جبکہ ہنی ان کی خاموشی کو ان کی خفگی اور غصے پر محمول کیے ہوئے تھی۔ ہنی ان سے کوئی بات کرتی تو وہ مختصر جواب دیتی، ہوں ہاں سے زیادہ جواب ہی نہ دیتی تھی۔ جاوید تو خود ضرورتاً بات کرتے تھے۔ ہنی کو تنہائی کا احساس ستانے لگا۔ اسے عبید کی کمی محسوس ہونے لگی تھی۔ وہ امی کا بے حد لاڈلا تھا۔ اگر کبھی آمنہ کسی سے خفا ہوتی یا انہیں کسی بات پر غصہ آتا تو عبید اپنے چٹکلوں میں ان کا غصہ چٹکیوں میں اڑا دیتا۔ آمنہ لاکھ غصہ یا ناراض ہوتی، مگر وہ کبھی کسی سے قطع کلامی نہ اختیار کرتی تھی۔ وہ خلاف معمول چپکی بکل اوڑھے ہوئے تھی۔ ہنی کچن میں چلی آئی تاکہ وہ افطاری کے لیے سامان تیار کر سکے۔ آمنہ وہاں پہلے سے موجود تھی۔ لائیں امی، میں کاٹ دیتی ہوں۔ آمنہ پیاز کاٹ رہی تھی، ان کی آنکھوں سے آنسو تیزی سے بہہ رہے تھے۔ ہنی نے ان کے ہاتھ سے چھری اور پیاز تھام لی۔ آمنہ خاموشی سے آنکھیں رگڑتی کچن میں دھری چھوٹی میز کے گرد چیئر پر جا بیٹھی۔ ہنی نے سالن تیار کیا اور آٹا گوندھ کر رکھ دیا۔ آمنہ ساتھ میں بیسن گھول کر پکوڑے تیار کر چکی تھی۔ عبید کو افطاری میں نت نئے پکوان پسند تھے اور وہ امی سے فرمائشیں کر کے پکوان پکواتا تھا۔ وہ نہ تھا تو اس سال ان کی افطاری بے حد سادہ ہوتی تھی۔ کبھی امی پکوڑے بنا لیتیں تو کبھی سموسے۔ امی سوری، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو میں معذرت کرتی ہوں، پلیز۔ آمنہ خاموشی سے اپنے کاموں میں روبوٹ کی طرح مصروف تھیں۔ ہنی نے ان کے پیچھے سے آ کر ان کے کندھوں کے گرد بازو پھیلائے ہوئے اپنا گال ان کے بالوں سے رگڑا۔ آمنہ کی آنکھوں میں ڈھیر ساری دھند اتر آئی، جسے انہوں نے فوراً چھپا لیا۔ نہیں بیٹا، میں کسی سے ناراض نہیں ہوں۔ میں تو خود اپنے آپ سے ناراض ہوں ہنی۔ انہوں نے ممتا بھری محبت سے ہنی کے بازو پکڑتے ہوئے اس کا سر تھپکا۔ انہوں نے آخری جملہ دل میں کہا تھا، پھر آپ اس روز سے اتنا خاموش اور چپ کیوں ہیں؟ ہنی نے اشارتاً گزرے واقعہ کا حوالہ دیتے ہوئے معصومیت سے پوچھا۔ آمنہ طویل سانس بھر کر رہ گئی۔ اسی روز سے تو انہوں نے خود شناسائی پائی تھی اور ماضی پر پچھتا رہی تھی۔ انہیں ان کی غلطیوں کا احساس ہر وقت کچوکے لگاتا رہتا تھا، جس سے ان کے لبوں پر چپ کی مہر لگ گئی تھی۔ بیٹا، تم جلدی سے روٹی بنا لو، تمہارے ابو افطاری پر روٹی کھائیں گے۔ وہ بیٹی کا سوال ٹالتے ہوئے اسے تاکید کر کے چلی گئی۔ جاوید کی عادت تھی وہ افطاری پر روزہ کھولتے ہی روٹی کھا لیتے تھے، جبکہ عبید نماز پڑھنے کے بعد مسجد سے آ کر کھانا کھاتا تھا۔ ہنی جلدی سے روٹیاں بنانے لگی۔ افطاری میں وقت کم رہ گیا تھا۔ وہ 2 روز سے منہ پھلائے عبید سے خفا تھا۔ عبید کے لیے اس کی ناراضگی برداشت کرنا محال تھا۔ وہ اسے منا کر تھک چکا تھا اور وہ تھا کہ کسی طور راضی ہونے کا نام ہی نہ لے رہا تھا۔ ہوا یوں تھا کہ اس روز سحری میں عبید اور راحیل دونوں کی آنکھ نہ کھلی تھی۔ عبید کی آنکھ فجر کی اذان سے کھلی تو اس نے محض پانی کے چند گھونٹ پی کر روزہ رکھ لیا تھا۔ راحیل نے بغیر سحری کھائے روزہ رکھنے سے انکار کر دیا اور عبید کے اٹھانے پر جاگا تو وقت ختم ہو چکا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ عبید نے اسے جلدی نہیں جگایا تھا، جبکہ وہ پہلے جاگ چکا تھا۔ دونوں میں طے تھا جو سحری میں پہلے جاگے وہ دوسرے کو بھی اٹھا دے۔ عبید نے خود تو روزہ رکھ لیا تھا، لیکن اسے دیر سے جگایا تھا۔ عبید اس سے معذرت کر کے تھک چکا تھا۔ دراصل راحیل کو غصہ ویٹر کی بات پر شرمندگی کا تھا۔ اس نے کچھ غلط نہ کہا تھا۔ وہ دونوں مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے تھے۔ عبید کے ہاں سبھی روزہ رکھتے تھے، جبکہ راحیل کے ہاں صرف دادا جان بیماری کی وجہ سے روزہ نہ رکھتے تھے۔ سوری یار، عبید نے اس کے سامنے معذرت کرتے ہوئے دونوں کان پکڑ لیے تھے۔ راحیل ڈھیلا پڑ گیا۔ عبید کا خاص قصور بھی نہ تھا، وہ بھی کیا کرتا، اس نے تو خود پانی کے گھونٹ سے روزہ رکھا تھا۔ راحیل مسکرا دیا۔ تھینک گاڈ۔ راحیل کے مسکرانے پر عبید نے تشکر بھری سانس لیتے ہوئے آسمان کو دیکھا۔ تو اب مجھے روز اٹھایا کرے گا؟ راحیل نیند کا کچا تھا۔ اس نے عبید پر جیسے احسان کرتے ہوئے اسے سزا سنائی۔
منظور میرے یار، تیری ہر شرط منظور۔ عبید کو اس کی ہر شرط منظور تھی۔ ہنی عمیرہ کیسی لڑکی ہے، وہ اپنے عبید کے لیے کیسی رہے گی؟ وہ امی کے ساتھ لاؤنج میں بیٹھی ٹی وی پر دینی مسائل کا پروگرام سن رہی تھی۔ اسے یہ پروگرام بہت پسند تھا جو رمضان المبارک کے احترام میں مہینہ بھر کے لیے خصوصی نشریات میں شامل کیا گیا تھا۔ اس پروگرام کو جلد عوام نے پذیرائی کی سند دی تھی۔ مشہور عالم دین کسی فقہی مسئلہ پر گفتگو کر رہے تھے۔ وہ ان کی گفتگو پوری توجہ سے سن رہی تھی۔ یکایک اسے آمنہ کی آواز سنائی دی۔ وہ چونک کر پلٹی اور پھر ماں کو پرمسرت بھری حیرت لیے بے یقینی سے دیکھنے لگی۔ بلا شبہ عمیرہ خوبصورت اور سلجھی ہوئی لڑکی تھی۔ وہ عبید بھیا کے لیے بے حد موزوں اور سب سے بڑھ کر وہ عبید کی پسند اور زندگی کی سب سے بڑی سچائی۔ امی، اس نے تحیر و استجاب سے چیخ ماری۔ آمنہ متانت سے مسکرا دیں۔ میرا خیال ہے ہنی، اس گھر کو عمیرہ جیسی لڑکی کی ضرورت ہے۔ آمنہ نے مسکراتے ہوئے ہنی کو تاکید طلب نظروں سے دیکھا تھا۔ امی، یو آر گریٹ امی۔ ہنی مارے خوشی کے ماں سے لپٹ گئی۔ ابھی تو مجھے بہت لوگوں سے معافی مانگنا ہے ہنی، میں گریٹ نہیں ہوں، بے حد حقیر ہوں۔ میں نے رشتوں ناتوں اور محبتوں کی پہچان کھو دی تھی، لیکن اب اللہ کا کروڑ شکر ہے مجھے راہ ہدایت مل گئی ہے۔ آمنہ نے بیٹی کو دیکھتے ہوئے سوچا جو ان سے لپٹی خوش تھی۔ اس کے چہرے سے خوشی روشنی کی مانند ٹپک رہی تھی۔ صابرہ کو موسمی بخار نے آ گھیرا تھا۔ رمضان المبارک کا دوسرا عشرہ ختم ہونے والا تھا۔ گرمی بھی زوروں پر تھی۔ روزہ کھلا تو عبدالاحد نماز پڑھنے چلا گیا۔ اس دوران عینی اور عمیرہ بھی نماز پڑھ چکی تھی۔ وہ نماز پڑھ کر آیا تو سب نے مل کر کھانا کھایا۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد عبدالاحد امی کا سر دبانے لگا۔ وہ اور عمیرہ مل کر برتن دھونے لگی۔ السلام علیکم۔ گیٹ پر بیل ہوئی۔ عبدالاحد نے جا کر گیٹ کھولا تو آمنہ اندر داخل ہوتے ہوئے آواز بلند سلام کرنے لگی۔ کچن میں مصروف عینی نے امی کی آواز سنی تو خوشی سے باہر بھاگی۔ امی، ابو اور ہنی عبدالاحد سے مل رہے تھے۔ وہ امی کو دیکھ کر بے یقینی بھری حیرت سے ان کے پاس آ گئی۔ امی اس سے ناراض تھیں۔ ہنی اسے فون پر روزانہ گھر کی ہر بات بتاتی تھی۔ وہ اس کی زبانی امی کی بدلی حالت کا سن چکی تھی۔ عبدالاحد انہیں لیے صابرہ کے کمرے میں چلا گیا۔ عینی مہمانوں کے لیے چائے بنانے لگی۔ صابرہ ان سے خرابی صحت کے باوجود نہایت گرم جوشی سے ملی تھی۔ آمنہ کو خفیف سی ندامت نے آن گھیرا۔ عینی کی شادی کو 8-9 ماہ ہو گئے تھے۔ صابرہ اس دوران محض 2 گھنٹوں کے لیے ان کے ہاں 2 دفعہ آئی تھی، اور آمنہ کے لیے ان کا 2 بار آنا بھی بار تھا، جبکہ وہ خود لڑکی والے ہونے کے باوجود بیٹی کے ہاں ہر دوسرے ہفتے آئے رہتے تھے اور کئی گھنٹے گزار کر جاتے تھے، مگر صابرہ کے ماتھے پر کبھی ناگواری کی کوئی شکن تک نہ آتی تھی۔ وہ ان کے آنے پر مہمان نوازی میں کوئی کوتاہی نہ رکھتی تھی۔ صابرہ بہت سلجھی ہوئی، نفیس اور رکھ رکھاؤ والی عورت تھی۔ انہیں اپنی روایات و اقدار کا پاس تھا اور وہ انہیں نبھانا بھی جانتی تھی۔ آمنہ کو اپنا وجود صابرہ کے آگے چھوٹا محسوس ہونے لگا تھا۔ عینی چائے کے ساتھ نمکو، بسکٹ، پیسٹریز، ڈرم سٹکس اور چکن کباب لے آئی۔ ارے بیٹا، اس کی کیا ضرورت ہے؟ جاوید نے اتنا اہتمام دیکھا تو بے نام سی خفت کا شکار ہو گئے۔ وہ تو صابرہ کی عیادت کے لیے آئے تھے، نہ کہ اپنی خاطر مدارت کروانے۔ کوئی بات نہیں بھائی صاحب، یہ بھی آپ کا اپنا گھر ہے۔ صابرہ نے متانت سے ان کی خفت کم کرنا چاہی تھی۔ صابرہ کے اپنائیت بھرے لہجے میں آمنہ کی خفت بڑھ گئی۔ میں کتنی نادان تھی جو عینی کو اس مہربان عورت کی شفقت سے دور کر دینا چاہتی تھی۔ انہوں نے ندامت سے سوچتے ہوئے صابرہ کو دیکھا، جن کے چہرے پر اطمینان و سکون چمک رہا تھا۔ آمنہ کو ان کا چہرہ بے حد پیارا لگا۔ وہ ہر ماہ 2 بار شہر کے مشہور پارلر سے اپنی سکن پالش اور فیشل کرواتی تھی، مگر ان کے چہرے پر وہ چمک نہ تھی جو انہیں اس وقت صابرہ کے چہرے پر نظر آ رہی تھی۔ چائے کے بعد نہ جانے کب عبدالاحد جا کر بازار سے کھانا لے آیا تھا۔ کھانا بھی کیا تھا، انہوں نے تو ایک چھوٹی سی ضیافت کر ڈالی تھی۔ وہ تینوں دیکھ کر پریشان سے ہو گئے۔ صابرہ، ہم افطاری کے بعد کھانا کھا کر آئے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آمنہ نے صابرہ کو سمجھاتے ہوئے مزید کچھ کھانے سے انکار کر دیا تھا۔ بہن جی، کیا آپ ہم سے ناراض ہیں؟ صابرہ نے مسکراتے ہوئے آمنہ سے پوچھا تو وہ حیرانی سے بے اختیار نفی میں سر ہلا گئی تھی۔ تو پھر آپ کو یہ سب کھانا پڑے گا، ورنہ میں سمجھوں گی کہ آپ ہم سے ناراض ہیں اور آپ تکلف نہ کریں۔ مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں۔ صابرہ نے ان کے لیے مزید انکار کی کوئی گنجائش ہی نہ چھوڑی تھی۔ وہ تینوں مزید انکار کیے بغیر تھوڑا تھوڑا سب لوازمات کھانے لگے۔ مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں۔ آمنہ کے ذہن میں صابرہ کا جملہ اٹک کر رہ گیا تھا۔ انہوں نے کبھی گھر آئے مہمان سے یکساں سلوک نہ کیا تھا، کجا یہ کہ وہ انہیں اللہ کی رحمت سمجھتی۔ وہ ندامت سے پسینہ پسینہ ہوئے جا رہی تھی۔ حقوق العباد بھلا کر انسان فلاح نہیں پا سکتا ہے آمنہ، کوئی ان کے اندر سے گویا ہوا تھا۔ جاوید بیوی کی کیفیت بخوبی نوٹ کر رہے تھے اور مطمئن تھے۔ انہیں یقین ہونے لگا تھا اب پلٹنے کا وقت آ چکا ہے۔ بیٹا، تم چائے بنا لاؤ۔ کھانے کے کچھ دیر بعد آنٹی نے عمیرہ کو حکم دیا۔
وہ اور اینی برتن سمیٹ کر فارغ ہو کر ان کے پاس آ بیٹھے تھے۔ عمیرہ کی ہنی سے خاصی دوستی تھی، وہ اس سے باتوں میں مگن تھی۔ جب امی نے اسے حکم دیا وہ بلا چون چنا کیے ہنی سے معذرت کرتی اٹھ گئی۔ بیٹا تم میرے لیے قہوہ بنا لاؤ، آج تو بہت زیادہ کھانا کھا لیا ہے۔ آمنہ کو اپنائیت کا احساس ہونے لگا۔ انہوں نے عمیرہ کو مخاطب کیا تو وہ سر اسبات میں ہلا کر چلی گئی۔ اینی کو جو ہی مناسب موقع ملا وہ ہنی کا ہاتھ پکڑے وہاں سے کھسک کر اسے لیے اپنے کمرے میں آ گئی۔ اسے ہنی نے امی کے عمیرہ کے لیے رضامند ہونے کا SMS تو کر دیا تھا، مگر وہ امی کی کایا پلٹ کی مکمل تفصیل بہن سے سننا چاہتی تھی۔ ہنی نے اسے امی کی ناراضگی، خاموشی اور پھر مان جانے کے متعلق تفصیلاً بتا دیا تھا۔ اینی بے حد خوش تھی، اس نے فوراً اپنے موبائل سے عبید کو بھی SMS کر کے اطلاع دے دی تھی۔ اسی اثنا میں عمیرہ دونوں کے لیے چائے لیے وہیں آ گئی اور پھر باتوں میں وقت گزرنے کا احساس تک نہ ہوا تھا۔ وہ تینوں اس وقت چونکی جب ابو اسے بلانے آئے تھے۔ میں کیسے شکوہ کروں، وہ نادان ہے بہت، اداس کر کے مجھے خود بھی پریشان ہے بہت، کہنے کو وہ میرے قریب ہے بہت لیکن فاصلے اب تک ہمارے درمیان ہیں بہت، وہ نئے زخموں کے نشان نہ دیکھ پائیں گے، دل پہ پچھلے زخموں کے نشان ہیں بہت، بیچ بھنور سے بھی نکل کر کیا مل گیا، خاموش ساحلوں پر تو طوفان ہیں بہت، میں نہ بھی چاہوں تو چلی آتی ہیں، تیری یادیں مجھ پر مہربان ہیں بہت۔ وہ کچن میں کھانا تیار کر رہا تھا۔ واش روم سے مسلسل گرتے پانی کی آواز پر راحیل کی گنگناہٹ حاوی تھی۔ عبید اس کی بے سری آواز سے کوفت زدہ کھانا تیار کرنے میں مگن تھا۔ اس کا بس نہ چل رہا تھا وہ اسے کیسے چپ کروائے۔ انہیں آئے مہینہ ہونے کو تھا اور اس کا دل گھر کی یاد میں بے قرار ہوا جا رہا تھا۔ ابھی تو آدھا وقت بھی نہ گزرا تھا اور وہ گھر پہنچنے کے لیے تڑپ رہا تھا۔ وہ گھر والوں کے ساتھ عید منانا چاہتا تھا۔ جوں عید قریب آ رہی تھی اس کا دل گھر والوں کے لیے مچل رہا تھا۔ وہ زندگی میں پہلی بار گھر سے اتنا دور ہوا تھا، اسی لیے اسے 2 ماہ کی مدت بھی بے حد طویل لگ رہی تھی۔ سسی اور سونی نے جان دے دی عشق میں، روکے نہ کوئی مجھ کو اب میری باری ہے۔ واش روم کا دروازہ کھلا اور راحیل گنگناتا ہوا باہر آیا۔ چاہ یار جا کر بے شک خوشی سے ٹیرس سے چھلانگ لگا دے، میں تجھے نہیں روکوں گا۔ عبید جلا بھنا بیٹھا تھا، اس نے اپنے دل کی بھڑاس راحیل پر نکالی۔ وہ قہقہا لگا کر اس کی جھنجھلاہٹ انجوائے کرنے لگا۔ راحیل اسے چڑھانے کے لیے بار بار ایک ہی تان لگانے لگا۔ عبید نے اپنے دونوں کانوں میں انگلیاں ٹھونس لیں۔ سسی اور سونی نے موبائل پر اسٹینڈرڈ بیل ہوئی، دونوں کے بڑھتے قدم اپنی اپنی جگہ تھم گئے۔ بیل کی سائیڈ ٹیبل پر رکھے موبائل فونز راحیل کے قریب تھے۔ اس نے آ کر موبائل اٹھایا۔ عبید کے موبائل پر میسج ریسیو کے الفاظ جگمگا رہے تھے۔ عبید کچن چلا گیا۔ یار عبید تیرا میسج ہے، راحیل نے اس کا موبائل تھامتے ہوئے بآواز بلند اسے اطلاع دی۔ پڑھ کر سنا مجھے۔ دونوں میں بے حد بے تکلفی تھی، وہ دونوں اپنی ہر چیز ایک دوسرے سے شیئر کر لیتے تھے۔ عبید کچن سے خفگی بھرے انداز میں بولا، السلام علیکم عبید بھیا، مبارک ہو، امی عمیرہ کے لیے مان گئی ہیں، آپ جلدی سے آ جاؤ تاکہ ہم آپ کے سر پر صحرا سجائیں۔ راحیل نے بآواز بلند منو ان میسج پڑھ کر سنا دیا۔ وہ مسرت و انبساط سے تیزی سے آ گیا۔ اس نے راحیل سے فون لے کر خود میسج پڑھا، مبادا وہ مذاق کر رہا ہو۔ میرے یار کی شادی ہے۔ راحیل اس کے خوشگوار موڈ سے فائدہ اٹھا کر دوبارہ اپنی بے سری آواز میں شروع ہو چکا تھا۔ اب اس کا بے سرا پن عبید کو برا نہ لگ رہا تھا۔ وہ اسے گھورتا خوش دلی سے کچن چلا گیا۔ افطاری ہونے والی تھی اور ابھی اسے شربت بھی تیار کرنا تھا۔ آمنہ نماز تراویح کے بعد وظائف میں مشغول تھیں۔ وہ جائے نماز بچھائے سجدے میں گری کافی دیر سے اپنے رب سے اپنی کوتاہیوں کی معافی مانگ رہی تھی۔ کسی نے آ کر ان کے کندھے کو نرمی سے تھام لیا تھا۔ وہ چونک کر سیدھا ہوئیں۔ آمنہ واپسی کا سفر کٹھن اور دشوار ضرور ہوتا ہے لیکن ناممکن نہیں۔ بس اس سفر میں ضمیر کی کسک و چبھن اور پچھتاوے نہیں ہونے چاہیے، ورنہ انسان بے موت مر جاتا ہے۔ جاوید نے آمنہ کے بہتے آنسو پونچھتے ہوئے بردباری اور تحمل سے انہیں مخاطب کیا، تم سمجھ گئی ہوگی میں کیوں اتنا بدل گیا تھا۔ حقیقت کا ادراک انسان کو کبھی کبھار تنہا کر دیتا ہے۔ جاوید دور خلاؤں میں غیر مرئی نکتے کو دیکھتے ہوئے ان کے قریب بیٹھ گئے۔ آمنہ ہنوز خاموش تھیں۔ جاوید ہم اس عید پر اپنی سب بیٹیوں کو بلوائیں گے، آمنہ نے پروگرام ترتیب دیتے ہوئے جاوید کو آگاہ کیا۔ وہ مسکرا دی اور سر اسبات میں ہلا دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک شخص نے آ کر اپنے رشتہ داروں کی بدسلوکی کی شکایت کی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے صلہ رحمی کا درس دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وہ تم سے قطع تعلق کرتے رہیں مگر تم ان سے بہترین سلوک کرو، تم جب ایسا کرو گے تم انہیں لوہے کے چنے چبواتے رہو گے۔ آمنہ کو ایک طویل حدیث مبارکہ کا اقتباس یاد آیا۔ ویسے سب بیٹیوں میں کون کون شامل ہے؟ ماحول پر خاموشی اور افسردگی طاری تھی۔
जिससे जावेद ने शगुफ्तगी से बीवी को छेड़ते हुए चीरा था। सकिया, सफ़िया, रुकैया, सुरैया और ऐनी, उन्होंने खफा हुए बगैर तहम्मुल से जवाब दिया। जावेद के अंदर सुकून की लहर दौड़ गई। और अनवर, आमना, उन्हें भाई की याद आई तो उन्होंने तशवीश से पूछा। आमना की अपनी देवरानी से कम ही बनती थी। वो तो मेरे उबैद की कमी पूरी करेगा जावेद। आमना शोहर के तफक्कुर भरे चेहरे को देखकर इत्मीनान से गोया हुई। जावेद तमानियत से मुस्कुरा दिए थे। वो वाक के लिए कई रोज़ बाद जाने लगे तो हनी उनके हमराह हो गई। कॉलोनी में पिछले हफ्ते नया पार्क बना था। उन दोनों का रुख उसी तरफ था। पार्क में खासा रश था। बच्चे फुटबॉल खेल रहे थे। फुटबॉल का वर्ल्ड कप ख़त्म हो गया मगर हमारे कौम के सर से इसका खुमार अभी नहीं उतरा है। अचानक फुटबॉल ज़ोरदार किक से उसके सर पर आकर लगा तो वो गुस्से से तिलमिला उठी थी। जावेद मुस्कुरा दिए। फुटबॉल उसे चंद फुट के फासले पर जाकर रुक गया। वो गुस्से से मुड़ी। उसे एक बच्चे ने फुटबॉल फेंकने का इशारा किया। उसने फुटबॉल उठाकर बच्चों की तरफ फेंक दिया। उनका रुका मैच दोबारा शुरू हो गया था। बच्चे हनी के गुस्सीले चेहरे को देखकर मुस्कुराए। हनी को मज़ीद गुस्सा आ गया और वो चिढ़ते हुए वॉकिंग ट्रैक की तरफ बढ़ गई। कोई तुम पर हंसता है तो तुम उसको माफ़ कर सकते हो, लेकिन जब तुम उस पर हंसो तो बसा औकात तुम खुद को इस हमाकत पर माफ़ नहीं कर सकते। और जब कोई तुम्हारे साथ बुराई करे तो उसकी बुराई को फरामोश कर सकते हो, लेकिन जब तुम खुद किसी के साथ बुराई करते हो तो अपनी बुराई को हमेशा याद रखते हो। तो अब तुम्हें यकीन कर लेना चाहिए कि वो दूसरा शख्स दरअसल तुम्हारी ही ज़ात है, जिसका शऊर बहुत बड़ा हुआ है, लेकिन है वो एक दूसरे जिस्म में। वो वॉकिंग ट्रैक का तवील चक्कर लगाकर थक गई थी। उसने सांस बहाल करने के लिए घने दरख्त के तने से टेक लगा ली। जावेद ने हनी को खलील जिब्रान का इक़्तिबास सुनाया था। हनी, तुम्हारी अम्मी तुम्हारी फूफियों और चचा की ईद पार्टी करना चाहती हैं। वो उनकी बात सुनी अनसुनी करके आगे बढ़ी तो जावेद ने उसके हम कदम होते हुए बताया। रियली अब्बू? वो खुशी से बोली। हनी के जहन में कोई ऐसा पल मौजूद ना था जब उसने अपने ददियाली रिश्तेदारों की दावत की हो। जावेद ने अस्बात में सर हिला दिया था। कभी बारिश बरसती है तो मुझको याद आता है, वो अक्सर मुझसे कहता था। मोहब्बत एक बारिश है, सभी पे जो बरसती है, मगर फिर भी नहीं होती सभी के वास्ते यकसा। किसी के वास्ते राहत, किसी के वास्ते ज़हमत। मैं अक्सर सोचता हूँ अब, वो मुझसे ठीक कहता था। मोहब्बत एक बारिश है, सभी पे जो बरसती है। कभी मुझ पे भी बरसती थी, मगर मेरे लिए बारिश कभी न बन सकी राहत। ये राहत क्यों नहीं बनती? कभी मैं खुद से पूछूं तो दिल देता दुहाई है। कभी कच्चे मकानों को बारिश रास आई है। मोहब्बत एक बारिश है। रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा भी निसफ़ गुज़र चुका था। उबैद को गए हुए महीना से ज़ायद हो गया था। वो जाते हुए उसे एक आस का सिरा थमा गया था, लेकिन उसने इस दौरान उमैरा से किसी किस्म का कोई राब्ता करने की कोशिश ना की थी। उसे ऐनी की ज़ुबानी उबैद की खैरियत मालूम होती रहती थी। तुम यहाँ बैठी हो, मैं तुम्हें सारे घर में तलाश करती फिर रही हूँ। उमैरा गेस्ट रूम में बैठी थी कि ऐनी चली आई और धप से उसके करीब बैठ गई। क्या कोई काम था? उमैरा ने उसके चेहरे से मुतरश्शिद दबा दबा जोश देखकर सवाल किया। हाँ, मैं अकेली बोर हो रही थी, सोचा तुम्हारे पास बैठ जाऊँ। ऐनी ने गोया अपनी आमद का मकसद वाज़े किया था। उमैरा, हनी का फ़ोन आया था। वो बता रही थी अम्मी ने उबैद भैया के लिए लड़की पसंद कर ली है। ईद के बाद भैया की शादी है। ऐनी ने लापरवाही का मुजाहरा करते हुए कनखियों से उमैरा को देखते हुए बताया। उमैरा के चेहरे की रंगत यकदम जर्द पड़ गई। क्या हुआ उमैरा? ऐनी के लिए ये सूरत हाल गैर मुतवक्का थी। वो उसकी दगर को हालत देखकर तफक्कुर से उससे पूछने लगी। उमैरा ने तो जैसे कुछ ना सुना था। वो खाली और जहन सुन होते दिमाग से फटी फटी आंखों समेत ऐनी को देखती रही। ऐनी ने उसका कंधा हिलाया तो चौंक गई। उसकी आंखों में ढेरों नमी उतरने लगी। उबैद मेरे साथ इतना संगीन मजाक नहीं कर सकता। उमैरा सदमे और हैरत से गंग सोचती रह गई। उसी पल अचानक बादल कड़का और बारिश शुरू हो गई। सावन की बारिशें ऐसी ही होती हैं, बिल्कुल अचानक और शदीद। कभी बारिश में धूप और कभी धूप में बारिश। ओह! ऐनी ने कपड़े धोकर सूखने के लिए सहन में तार पर फैलाए थे। उसे कपड़ों का ख्याल आया तो वो उसे मज़ीद तंग करने का प्रोग्राम तर्क करती तेज़ी से बाहर भागी। नहीं उबैद, तुम मेरे साथ यूँ मत करो, मैं जीते जी मर जाऊँगी। वो मोहब्बत की सरसब्ज़ वादी में इतना उतर चुकी थी कि वापसी की राहें उसके लिए दुश्वार हो गईं। उसकी आंखों में नमी उतरने लगी। मोहब्बत बारिश की मानिंद हर किसी पर यकसां क्यों नहीं बरसती है? कहीं पे ये राहत है और कहीं। उमैरा ने खिड़की से बाहर तवातर से बरसती बारिश को देखते हुए सोचा था। रफ्ता रफ्ता बारिश और उसके आंसुओं में तेज़ी आती जा रही थी। मेरी वापसी का इंतज़ार करोगी ना उमैरा? उमैरा के जहन में माजी की बाज़ गश्त उभरी। उसकी आंखों से आंसू शिद्दत से बहने लगे थे।
عبید تم بہت برے ہو، وہ تصور میں اس سے شکوہ کنا تھی۔ وہ دبے قدموں لاؤنج میں داخل ہوا تو لاؤنج میں ہر چیز بکھری پائی۔ کارپیٹ پر کشنز بکھرے پڑے تھے اور حسب عادت انہی بے ترتیب کشنز میں ہانی صاحبہ بھی موجود محو استراحت تھی۔ عبید کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے محبت سے ہانی کے بکھرے بال درست کیے۔ ہانی کسمسا کر رہ گئی۔ عبید نے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیا مبادا اس کی نیند نہ خراب ہو جائے۔ اس نے اپنے کندھے سے سفری بیگ اتار کر سائیڈ ٹیبل پر رکھا۔ وہ طویل سفر کر کے آیا تھا لیکن گھر کی دہلیز چھوتے ہی تھکان اڑن چھو ہو گئی تھی۔ سکون کی لہر اس کے بدن میں دوڑ گئی۔ وہ نیچے کارپیٹ پر بیٹھ گیا اور پشت دیوار سے ٹیک کر آنکھیں موند لی۔ ارے عبید تم! نہ جانے امی کب وہاں آئیں اسے خبر ہی نہ ہوئی۔ آمنہ خوشی و بے یقینی سے اس کے گلے لگ گئیں۔ وہ دیوانہ وار بار بار اس کا ماتھا چوم رہی تھی جیسے وہ برسوں بعد گھر لوٹا ہو۔ اس نے کمپنی سے سفری اخراجات خود برداشت کرنے کی بات کی تو انتظامیہ نے اسے اجازت دے دی تھی۔ اسے اجازت ملی تو راحیل کیوں پیچھے اکیلا رہتا۔ وہ بھی درخواست منظور کروا کر اسی کے ساتھ ٹکٹ اوکے کروا لیا اور وہ دونوں پہلی دستیاب فلائٹ سے وطن لوٹ آئے۔ وطن کی عید کی خوشیوں کے رنگ ہی کچھ اور ہوتے ہیں۔ اسی اثنا میں ہنی بھی جاگ گئی۔ وہ بھی بھیا کو دیکھ کر بے حد خوش ہوئی، بلکہ ہنی نے اسی وقت اینی اور بابا کو بھی فون کر کے بتا دیا تھا۔ عبید بچوں کی طرح آمنہ کی گود میں چڑھا ہوا تھا۔ بیٹا تم آرام کرو پھر بات کریں گے۔ آمنہ کو سب سے پہلے اس کی تھکاوٹ کا احساس ہوا تھا۔ انہوں نے ہنی سے باتوں میں محو عبید کو ٹوکا تو وہ مسکراتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ بھیا کیا میرے لیے کچھ نہیں لائے؟ اس نے عبید کے سفری بیگ کی تلاشی لیتے ہوئے سوال کیا۔ میں خود آ گیا ہوں، کیا کافی نہیں ہے؟ عبید نے چہرے پر مصنوعی خفگی بھرے تیور سجا کر اس سے سوال کیا۔ ہنی پشیمان ہو گئی۔ اسی اثنا میں اس کی نظر لاؤنج کے کونے میں رکھے جہازی سائز اٹیچی کیس پر پڑی۔ وہ اٹیچی کیس اٹھا کر آمنہ کے پاس آ گئی۔ بالکل کافی ہے بھیا، وہ شوخی سے اسے چڑھاتے ہوئے بولی۔ عبید مسکراتا ہوا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ ہنی اٹیچی کیس سے تحائف نکال کر کارپیٹ پر ڈھیر کرنے لگی۔ آمنہ دونوں کی نوک جھونک سے محظوظ ہو رہی تھی۔ وہ بھی ہنی کے ساتھ تحائف دیکھنے لگی۔ آسمان پر تاروں کا جھرمٹ پھیلا تھا جن کے درمیان ہلال عید پوری آب و تاب سے جگمگا رہا تھا۔ قریب چھتوں پر لوگ عید کے چاند کو دیکھ کر خوشیاں منا رہے تھے۔ وہ چاند کو دیکھ کر سب کو عید کی خوشخبری بتانے کے لیے نیچے بھاگی۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اتر رہی تھی کہ اس کی ٹکر اوپر آتے عبدالاحد سے ہو گئی۔ عبدالاحد نے فوراً اسے تھام لیا ورنہ وہ نیچے گر جاتی۔ عبدالاحد نے اسے اپنی باہوں کے گھیرے میں لے لیا۔ اینی اس کی قربت کی آنچ سے پگھلنے لگی۔ وہ شرم و حیا سے سرخ پڑ گئی۔ اس کے گال دہک اٹھے۔ عبدالاحد نے جھک کر اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اینی کی دھڑکنیں منتشر ہونے لگیں۔ وہ تیزی سے اس سے دور ہوئی اور نیچے جانے کے لیے راستہ تلاش کرنے لگی جو عبدالاحد کے سامنے کھڑے ہونے کی وجہ سے بند تھا۔ وہ واپس چھت پر چلی گئی۔ عبدالاحد اس کے گریز پر زیر لب مسکراتا ہوا چھت پر آ گیا۔ اینی گرل پر دونوں ہاتھ ٹکائے اپنی منتشر سانسیں درست کر رہی تھی۔ عید مبارک اینی، عبدالاحد نے بوچھل لہجے میں اس کے کانوں میں سرگوشی کی جو اس کی آہٹ پا کر سنبھل چکی تھی۔ ان دونوں کی شادی کے بعد یہ پہلی عید تھی۔ اینی نے مسکراتے ہوئے چاند کو دیکھا۔ اینی کو عید کے رنگ بے حد انوکھے لگے تھے۔ آپ کو بھی عید مبارک ہو۔ اس نے شرمگین لہجے میں عبدالاحد کو عید کی مبارکباد دی تھی۔ اسے زنک کلر کے پرنٹڈ سوٹ میں ملبوس شرم و حیا کے رنگوں سمیت اینی دل کے بے حد قریب محسوس ہوئی تھی۔ اینی میں نے سوچا ہے تمہیں عید کے بعد الگ گھر لے دوں۔ عبدالاحد نے شوخی سے اسے چھیڑا حالانکہ وہ جانتا تھا کہ اینی اپنے مطالبے سے دستبردار ہو چکی ہے۔ مقصد محض اسے ستانا تھا۔ عبدالاحد! اینی روحانسی ہو کر اس کی طرف پلٹی تو ٹھٹک کر رک گئی۔ عبدالاحد کی آنکھوں میں ناشتی شوخی و شرارت نے اسے بہت کچھ سمجھا دیا تھا۔ بالکل ٹھیک ہے، پھر ہم وہاں سب سے پہلے میلاد کروائیں گے، وہ عبدالاحد کو جواباً تپاتے ہوئے بولی۔ کیا؟ اب کے چڑھنے کی باری اس کی تھی۔ اینی کھلکھلا کر ہنس دی۔ عبدالاحد نے طمانینت سے مسکرا کر اس کے کندھوں کے گرد بازو لپیٹ دیے۔ دور آسمان پر چاند مسکرا کر آگے بڑھ گیا۔ عید کا چاند نظر آ چکا تھا۔ وہ امی کے ساتھ کچن میں سویٹ ڈش بنا رہی تھی۔ رمضان کا بابرکت مہینہ اختتام پذیر ہو گیا تھا۔ ہر سو خوشیوں کی فضا چھائی تھی۔ وہ مہندی بہت اچھی لگاتی تھی۔ پڑوس کی لڑکیوں سے چاند نظر آتے ہی کہہ گئی تھی کہ وہ کام کاج سے فارغ ہو کر اسے مہندی لگوانے آئیں گی۔ صدا کی مروت و لحاظ کی ماری عمیرہ انکار نہ کر سکی، حالانکہ اسے بھی کئی کام تھے۔ جاؤ بیٹا گیٹ کھولو، سلمیٰ نجمہ مہندی لگوانے آئی ہوں گی۔ ڈور بیل ہوئی تو صابرہ نے عمیرہ کو مخاطب کیا۔ وہ سر اسبات میں ہلاتی ہوئی چلی گئی۔ اینی اس کی جگہ امی کا ہاتھ پٹانے لگی۔ تمہیں مہندی لگوانے کی اتنی جلدی ہے کہ تم… وہ گیٹ کھولتے ہی اپنی جھونک میں بولتی نوارد پر نظر پڑتے ہی ٹھٹک کر خاموش ہو گئی۔ وہ چائنا سے واپس آ چکا تھا اور اسے خبر تک نہ تھی۔ وہ بھلا مجھے کیوں بتاتا؟ اس کا دل عبید کی بے اعتنائی پر تڑپ اٹھا تھا۔
दिमाग ने उसे टोका तो वो अपनी बेकदरी पर आंखों में आई नमी बमुश्किल अंदर उंडेलती राह से हट गई। अगर तुम मेहंदी लगवाने को कहो तो मैं ज़रूर लगवाऊंगा उमेरा, उबैद ने शौक गंभीर लहजे में उसे मुखातिब किया। उमेरा ने चौंक कर सर उठाया। उसकी आंखों से मोहब्बत और शौक़ी साफ अयां थी। वो उलझ गई थी। हकीकत क्या है, जो नज़र आ रहा है या जो भाभी ने बताया था? उबैद की पुरशौक जज्बे लुटाती आंखें उसी पर मरकूज थीं। उसकी निगाहों के इर्तकाज़ ने उमेरा को उलझा दिया। बोलो उमेरा, उबैद ने खामोश बेनियाज खड़ी उमेरा को उसकी खामोशी पर टोका था। उमेरा की बर्दाश्त जवाब दे गई। उसने गुस्से और तनफ़्फ़ुर भरी निगाहें उबैद पर टिका दी। आपको मुझसे मजाक करने का हक़ किसने दिया है उबैद साहब? उसकी आंखों से फूटते शरारों ने उबैद के वजूद को झुलसा दिया। वो हैरत और बेयकीनी से उमेरा की आंखों में झांक कर रह गया, जहाँ उसके लिए तनफ़्फ़ुर और बेज़ारी थी। कौन है उमेरा? एनी वहीं चली आई। उमेरा ने देर लगा दी तो अम्मी ने उसे भेजा था। वो करीब आई तो उबैद पर नज़र पड़ते ही खुशी से खिल उठी। उबैद भैया! वो नारा मारती उबैद से लिपट गई। उमेरा उन दोनों को वहीं छोड़कर चली गई। उबैद की शिकवा कुना निगाहों ने उसका पीछा किया। वो अपनी पुश्त पर उसकी निगाहों का इर्तिकाज़ महसूस कर चुकी थी, लेकिन वो सीधा किचन में आकर रुकी। एनी उबैद को लेकर अपने कमरे में आ गई। वो उसके लिए ईदी लाया था। वो उमेरा के लिए गिफ्ट लाया था। उमेरा की बेनियाजी ने उसका दिल तोड़ दिया था। सॉरी भैया, दरअसल गलती मेरी है। एनी ने उबैद का बुझा बुझा रूप बर्दाश्त ना किया। वो शर्मिंदगी से उससे माजरत करने लगी। क्या मतलब? वो ठिठक कर तहय्युर से इस्तफसार करने लगा। उसके चेहरे पर सवालिया उलझन निशान की सूरत रकम थी। भैया वो बात यह है कि एनी ने झिझकते हुए उसे आहिस्तगी से सारी बात बता दी। ओह, तो वो मुझसे खफा है? उबैद ने उसकी बात सुनकर रिलैक्स होते हुए शौखी से कहा। एनी भाई का पुरसकून चेहरा देखकर मुतमईन हो गई। आप बैठे, मैं आती हूँ। उसे भैया की खातिर मदारत का ख्याल आया तो उठकर जाने लगी। उबैद ने उसे टोक दिया और उसे ना जाने दिया। मैं अब चलता हूँ। उबैद जाने के लिए तैयार हो गया। वो आंटी से मिलकर एनी के साथ किचन के सामने से गुजरा तो तबीयत मायल ब शरारत हो गई। एनी, आज तो किसी को हमारी खातिर मदारत का ख्याल तक नहीं आया। वो कनखियों से उमेरा को देखते हुए एनी से मुखातिब हुआ था। दिल उसी दुश्मन जाँ के लिए मचल रहा था। मैं आपकी नौकर नहीं हूँ। उमेरा ने दुनिया भर से खफा अपने काम में मसरूफ़ उबैद के बाआवाज़ बुलंद बड़बड़ाहट पर उसे गुस्सा दिला दिया। वो डायरेक्ट उसकी आंखों में देखते हुए बोली थी। उबैद धीरे से हंस दिया। एनी दिलचस्पी से उमेरा के गुस्से और तनफ़्फ़ुर से तपे चेहरे को देखने लगी। एनी यार, तुम लोगों ने मेरे लिए कैसी लड़की पसंद की है जो मेरे काम करते हुए ख़ुद को नौकर समझने लगती है? उबैद की मुखातिब अब भी एनी थी और पुरशौक निगाहों का मरकज़ वही दुश्मन जान। उमेरा ने चौंक कर शौखी पे माइल उबैद को बेयकीनी से देखा। फिर वो दोनों आगे बढ़ गए। उमेरा बेयकीनी से उसकी बात का मफ़हूम समझती रह गई। जब दिलो दिमाग ने बेयकीनी से यकीन का सफ़र तय किया तो उसे तमानियत और खुशी का भरपूर एहसास हुआ। ईद के खुशियों भरे रंग उसके चारों ओर रक्सा थे। उसके चेहरे पर इत्मीनान झलकने लगा। ईद का दिन अपनी तमाम तर खुशियाँ और ताबानियाँ लिए जावेद और आमना के आंगन में उतरा था। उन्होंने टरू के रोज़ उबैद और उमेरा की मंगनी का फंक्शन रखा था। उन्होंने चारों नंदों और देवर को पहले ही रहने के लिए बुलवाया था। आमना को खदशा था कि कहीं कोई नंद रहने से इनकार ना कर दे, मगर उन्होंने जिस नंद से भी रहने को कहा वो खुशी से मान गई। उन्होंने कभी अपनी नंदों को मैके का मान ही ना दिया था। आमना से किसी ने कोई गिला शिकवा ना किया था। वो हस्बे प्रोग्राम ईद मनाने के लिए आ गई थी। घर में बेहद रौनक थी। लड़कियां बालियां हंसी मजाक कर रही थीं। वो नंदों के साथ ईद के रोज़ खसूसी खाने का एहतमाम कर रही थी। उन्हें कोई किसी काम को हाथ तक ना लगाने दे रही थी। उन चारों ने सारे काम आपस में बांट लिए थे। वो किचन में उनके साथ काम करवाने की कोशिश करती तो उनकी कोई ना कोई नंद उनका बाजू पकड़कर कोने में रखी चेयर पर बिठा जाती। वो दिल में नदामत महसूस कर रही थी। उनके इर्द गिर्द कितनी खुशियाँ थीं जिन्हें उन्होंने धुतकारा हुआ था। उनकी आंखों में नमी उतरने लगी तो वो किचन से बाहर आ गई थी। सारे लड़के लाउंज में बैठे कंप्यूटर पर गेम्स खेल रहे थे या कोई फ़ोन कॉल कर रहा था। ड्राइंग रूम का मंजर बेहद वाज़ेह और रोशन था। उनके चारों नंदोई, देवर और जावेद सियासी गुफ्तगू पर खूब ज़ोरों शोर से बहस कर रहे थे। उन्होंने लाउंज में खड़े होकर अपने खुशियों से सजे घर के दरोबाम को अकीदत और तशक्कुर भरी निगाहों से देखा। अरे भाभी, आप यहाँ खड़ी हैं, आप अपने कमरे में आराम करें। आए मैं आपको छोड़ आऊँ। ये नर्म और मोहब्बत भरी आवाज़ उनकी देवरानी शुमाइला की थी। वो खुलकर हंस दी। शुमाइला उनके नाना करने के बावजूद उन्हें खुद उनके कमरे में छोड़ कर गई थी। हकूकुल इबाद भुलाकर इंसान फलाह नहीं पा सकता। उसकी ज़िंदगी में सुकून हकूकुल इबाद की अदायगी से आता है। उन्हें टीवी पर सुना एक दर्स याद आया। पूरे घर में रौनक थी, खुशियाँ थीं। आमना को पहले ये रौनक, शोर और डिस्टर्बेंस लगता था।
मगर आज वो इसे पूरे दिल से महसूस करते हुए महसूस हो रही थी। उन्होंने सबसे कैसा सलूक किया और उन्हें बदले में क्या मिला। उनका दिल रब के हजूर शुक्र अदा करते ना थक रहा था। खुशियाँ हमारे इर्द गिर्द आस पास मौजूद होती हैं, हमें उन्हें कहीं से लाने या ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ज़रूरत सिर्फ़ इस अमर की है कि हर फ़र्द हकूक़ुल्लाह के साथ हकूक़ुल इबाद भी अदा करे। हम महज नमाज रोज़ा पढ़कर अपनी बख्शिश की उम्मीद लगाकर ना बैठ जाएं, हकूक़ुल इबाद को भी अदा करें। खुशियाँ तो हमारे इतने करीब हैं कि हम ज़रा सा हाथ बढ़ाकर उन्हें थाम लें। आमना को भी उस पल यही महसूस हो रहा था। उन्होंने तमानियत से आंखें मूंद लीं। ख़त्म शुद। जी तो डियर लिसनर्स, ये एक स्वीट सी शॉर्ट स्टोरी जो है वो अपने इख्तिताम को पहुंची। उम्मीद है आप सबको पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा और अपना ढेर सारा ख्याल रखते हुए मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।